नहमदु नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो बात चल रही थी अच्छे बातों की, है ना। तो ये कुरान से बेहतर क्या हो सकता है ना। कुरान सबसे बेहतरीन कलाम, और अगर हम इस कलाम को सुनते रहेंगे तो सोचो क्या असर करता है हमारे अंदर, है ना, जिस्मानी रूहानी हर तरीके से। वो क्या करता है बहनों, हमारे अंदर असर छोड़ता रहता है, हमारे अंदर नूर लाता रहता है। बात बहुत इंपॉर्टेंट होती है बहनों, और सबसे बेहतरीन बात क्या है, अल्लाह का कलाम, है ना। और जो भी इंसान अल्लाह की तरफ दावत देता है, अल्लाह की तरफ बुलाता है, वो सब बहनों सबसे ज्यादा अफजल बात वही है। तो अगर कोई भी बहनों किसी को भी अल्लाह की तरफ बुलाते हैं, इस क्लासेस की दावत देते हैं, तो याद रखिए ये नबियों वाला काम है बहनों, नबियों वाला काम, रसूलों वाला काम। और अल्लाह तबारक ताला ने हमको इस काम के लिए अल्हम्दुलिल्लाह चुन लिया है। तो मैं आ जाती हूँ हमारे रिविजन की तरफ। ओके। और कल हम बात कर रहे थे सूरह अल बकरा की, और वहां पे मैं बता रही थी कि इंसानियत के 3 किस्म है। हाँ। और हम लोग सब जो कुरान क्लासेस आ रहे हैं वो क्यों आ रहे हैं, ताकि हम मुत्तकी परहेजगार बने। और दूसरा किस्म जो काफिर है, और तीसरा मुनाफिकून है। आज इसके बारे में और डिटेल में जानेंगे। कल मैंने मुत्तकी की निशानी बता दी। जो भी नए बहनें हैं वो बिल्कुल डरे नहीं, घबराए नहीं, 4 दिन की छुट्टी है। और मैं इंशाल्लाह इंशाल्लाह आप लोगों को जो है वो चैट पर भी डाल दूंगी कि आप लोग जो है वो कौन से यूट्यूब चैनल्स देख के आ सकते हैं, यानी कि आपका सबक जो है वो रिवाइज कर सकते हैं। ओके। तो आप लोग प्लीज घबराए नहीं कि भाई हमारा छूट गया, अब कैसे होगा। नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से सब सही हो जाएगा। आप लोग जहां से भी आप ज्वाइन कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने आपको चुन लिया, पसंद कर लिया इस यहाँ पर आने के लिए। तो बिल्कुल भी आप लोग जो है वो क्लासेस मिस मत करना, और जो भी आपका छुटा है अल्लाह के फजलो करम से हम लोग जरूर रिवाइज करेंगे। ओके। जो भी बहनें आज जब क्लास खत्म होगी, मेरी दिल से दरख्वास्त है कि आप लोग प्लीज ये 4 दिन की छुट्टियों को जाया नहीं करना। अपना कुरान उठाना अगर मीनिंग वाला हो तो, और एक एक आयत की मीनिंग्स उर्दू में, इंग्लिश में, हिंदी में जरूर पढ़ लेना, और खुद देखना कि कौन सी आयत समझ में आई नहीं आई। और प्लीज मुझे पर्सनल पर जरूर पूछना। ओके, बिल्कुल मिस ना करना। अब मैं आ जाती हूँ मुनाफिक के बारे में। मुनाफिक मतलब क्या, जिसके अंदर निफाक हो। और जिसका मतलब क्या होता है कि जो जुबान से तो कलमा पढ़ लिए बहनों, मगर दिल में नहीं उतरा, है ना। जैसे कि कितने बहनें और कितने हम लोग सब है बहनों, हम लोग मुसलमान घरों में पैदा हुए, राइट। हमारे को जो है ऐसा लगता है कि भाई मुसलमान घरों में पैदा हुए तो हम लोग एज ग्रांटेड इसको लेते हैं, दिल से कुछ अमल नहीं करते, है ना। मम्मी डैडी चिल्लाते हैं तो नमाज पढ़ लेते हैं, शौहर बोलते हैं हिजाब करो तो हिजाब कर लेते हैं, राइट। मतलब सोसाइटी को देख के फॉलो कर रहे हैं, मतलब भाई सोसाइटी में हम लोग को क्या बोलेंगे, है ना। ऐसा ऐसे कितने लोग हैं बहनों जो दिल से इबादत नहीं करते, राइट, दिल से वो यकीन नहीं लाते। बस हम लोग को ऐसा है कि भाई मुसलमान है तो बस हमको करना है। ऐसा नहीं होना चाहिए बहनों, है ना। हमारे हमारे जुबान पे जो कलमा है वो दिल पर भी उसका अकीदा रहना बहुत जरूरी है, उसका ईमान रहना बहुत जरूरी है। अल्हम्दुलिल्लाह। अब आ जाते हैं बहनों कि जो मुनाफिक होता है ये सिर्फ जुबान से कलमा पड़ता है, पर इसके दिल में कोई अकीदा नहीं होता। और इसका अमल देखो क्या क्या होता है, उसके डीड्स क्या क्या होते हैं। अब मुझे और तुम्हें ये जो आयतें आज हम बताए जा रहे हैं बहनों, इसमें हम अपने आप को जज करें, अपने आप को टटोले कि मेरे और तुम्हारे अंदर कभी ये बात ना हो। क्योंकि हम लोग क्या करते, जब ऐसी बातें आती हैं तो हम लोग किसी और को अज्यूम करते हैं, अच्छा मेरी सास ऐसी है, अच्छा तो मेरे शौहर ऐसे है, अच्छा तो मेरे भाई ऐसा है, मतलब वो लोग सब मुनाफिक है, मैं मुसलमान हूँ। नहीं, मुझे किसी और को जज नहीं करना है, मुझे किसी और को नहीं देखना है। ओके, मुझे अपने आप को देखना है, क्या मेरे अंदर ये बातें छुपी हुई है, और अगर है तो मैं अपने आप की क्या करूं, इस्लाह करूं, करेक्शन करूं, है ना, रिफॉर्म करूं। क्योंकि मुझे अल्लाह ताला ने चुना है इस क्लासेस में आने के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं अपने आप को बदलूंगी, मैं अपने आप को सुधारूंगी, है ना। तो पहला क्या है बहनों, जो मुनाफिक होते हैं वो उसके
پہلے تو میں نشانیاں بتا دیتی ہوں جو حدیث سے ثابت ہے، اور قرآن میں بھی بہنوں اتنا ڈیٹیل میں منافقوں کے بارے میں بتایا گیا ہے. اور دا ریزن از کہ دیکھو کافر جو ہوتے ہیں نا وہ پتا چل جاتے کہ بھائی یہ کافر ہے، یہ مشرک ہے نا، پتا چل جاتا ہے. کافر جو اللہ کا انکار کرتا ہے، مشرک جو اللہ کے ساتھ شریک کرتا ہے، پتا چل جاتا ہے. پر منافق جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ کبھی پتا نہیں چلتا ہے. سوسائٹی میں ہمارے گھروں میں ہمارے ساتھ رہتے ہیں پر کبھی ان کے بارے میں پتا نہیں چلتا ہے کہ کون سچا ایمان والا ہے اور کون زبانی ایمان والا ہے. اور اس کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے پورا سورہ اتارا ہے، سورہ منافقون. اور اتنا ہی نہیں بہنوں، الحمدللہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کھول کھول کر بیان کر دیا اس کے بارے میں پورے قرآن میں. ہم لوگ بہت ساری بہنیں یہاں پر ہے جو اگر واقعی میں سیریس ہے، اوکے، واقعی میں اگر چاہتے ہیں کہ ان کی زندگی میں ہر آیت وہ سمجھے، اس کو لے کر چلے، تو ریئلی جو سیریس بہنیں ہیں اگر وہ چاہتے ہیں، دیکھو ہم لوگ یہاں پہ ہوم ورک ٹیسٹ ایگزامز نہیں دیتے، مگر اگر خود سے چاہتے ہو تو اگر آپ چاہو تو اپنے نوٹس بنا لو، ایک نیو کاپی خریدو، ایک نوٹ بک وغیرہ، ڈائری وغیرہ، اور آپ لوگ اس میں نوٹس لکھو بہنوں، بہت ضروری ہے. میں یہ اس لیے بتا رہی ہوں کیونکہ قرآن کے 5 حق ہے، 5 ڈیوٹیز ہے، وہ بھی ہم لوگ کتنوں کو یاد نہیں رہتا ہے نا. اور پھر ایسی بہت ساری باتیں ہوتی ہے جو ہم لوگ کیا کرتے ہیں نا، مطلب ذرے دن تو یاد رہتا ہے پھر ہم لوگ بھول جاتے ہیں. تو یہ نہیں ہونا چاہیے بہنوں. تو انشاءاللہ آپ لوگ سب اگر چاہتے ہو تو اپنے اپنے نوٹس ضرور بنا لے، ہاں انشاءاللہ، تاکہ آپ لوگوں کے لیے اچھا ہو. آپ لوگ جو ہے نا اس کو کبھی بھی دیکھ سکے، آپ لوگ جو ہے نا اس کو کبھی بھی ریوائز کر سکتے ہو کہ اچھا منافق کی یہ نشانی ہے، کبھی میرے اندر تو یہ سب نشانی نہیں ہے نا. ہم کو ہمیشہ بار بار مرتے دم تک جو ہے نا، الحمدللہ ہم لوگ جو ہے نا وہ کیا کریں گے، اس کو نوٹ کرتے رہیں گے. اوکے، تو جو بہنیں بنا رہی ہے الحمدللہ، اور جو بہنیں نہیں بنا رہی ہے وہ بنانا شروع کر دے، ہاں انشاءاللہ. اب دیکھو بہنوں، منافقت کی نشانیاں جو ہے وہ حدیث سے ثابت ہے کہ جب وہ بندہ بات کرتا ہے وہ جھوٹ بولتا ہے. آج تم اور میں سب جانتے ہیں کہ ہم لوگ بچپن سے کتنا جھوٹ بولتے ہیں. ہم لوگ کو لگتا ہے جھوٹ بہت معمولی چیز ہے، اور جوک سے جھوٹ بولنا بھی بہت فری اچھی بات ہے. کسی کا مذاق اڑانا، کسی کو ہنسانے کے لیے بھی ہم جھوٹ بول دیتے ہیں. حالانکہ جھوٹ نہیں بول سکتے بہنوں، کوئی بھی حالت سے ہم جھوٹ نہیں بول سکتے ہیں. جتنا ہو سکے ہم کو جھوٹ سے پرہیز کرنا ہے. کب جائز ہے میں انشاءاللہ بعد میں بتاؤں گی، مگر جتنا ہو سکے ہم کو جھوٹ سے بچنا ہے. اوکے، خاص کر بہنوں چھوٹی چھوٹی باتوں میں ہم جھوٹ بول دیتے ہیں. مطلب سمجھ جاؤ 5:10 ہو رہا ہے، اوکے، گھڑی میں بتا رہا ہے 5:10. اب میں کو کوئی پوچھ رہا ہے کیا ٹائم ہے تو میں بولتی ہوں 5:15، 5:15، تو وہ بھی غلط ہوگا. اگر 5:10 تھوڑا تو 5:10 ہی بتاؤں. اوکے، تو جھوٹ نہیں بولنا ہے، بیکاز منافقت کی نشانی ہے کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں. دوسرا کیا ہے بہنوں کہ جب وہ وعدہ کرتے ہیں تو وعدہ توڑ دیتے ہیں، وعدہ خلافی کرتے ہیں، وعدے کو پورا نہیں کرتے. ہم لوگ بھی کتنے بار ہماری فرینڈس کو کہتے ہیں ہم آئیں گے، ہم جائیں گے وغیرہ وغیرہ، پر ہم لوگ کبھی پورا نہیں کرتے ہے نا. میں یہ دوں گی، ہم دیتے نہیں ہیں، میں یہ کروں گی، ہم کرتے نہیں ہیں. وعدہ کرتے ہیں پر وعدہ پورا نہیں کرتے. یہ نشانی بھی کس کی ہے؟ منافقت کی ہے. اور تیسرا ہے کہ وہ امانت میں خیانت کرتے ہیں، یعنی کہ جو ان کو دیا جاتا ہے امانت، اس میں وہ کیا کرتے ہیں؟ خیانت کرتے ہیں. تو یہ بات بھی بہنوں اچھی نہیں ہے. ہم کو ضروری نہیں ہے کوئی سامان کا ہی امانت ہو. جیسے کہ مثال بہنوں، اگر کسی نے ہم کو کوئی بات بولی ہے اور کہا ہے کہ پلیز کسی کو مت بتانا، تو باتوں کی بھی امانت ہوتی ہے بہنوں. ہم لوگ ہے نا کسی کی بات سن لیتے اور پھر دوسروں کو بتا کے بولتے کہ بھائی بتانا نہیں ہے کسی کو. پھر وہ کسی کو بتاتا ہے، وہ بولتا ہے بتانا نہیں ہے کسی کو. ایسے ہی بولتے بولتے پورا سوسائٹی میں بات پھیل جاتی ہے نا. تو یہ یاد رکھنا بہنوں، باتوں کی بھی کیا ہے؟ امانت ہے. چیزوں کی، باتوں کی بھی امانت ہے. جو منافق ہوگا وہ کیا کرے گا؟ امانت میں خیانت کرے گا، یعنی دھوکہ دے گا. ایسا ہم کو نہیں کرنا ہے. اگر کسی نے ہم لوگ کو پیسے بھی دیے نا بہنوں، تو ہم تو وہ پیسے الحمدللہ اس کو دے دیتے، پر کبھی کبھار اس کی نوٹوں کو بھی چینج نہیں کر سکتے. یعنی کہ اگر اس نے 100 کی نوٹ جو دی ہے وہی نوٹ اس کو واپس کرے. اور اگر ہم نے نوٹ چینج کر دیا ہے تو اس کو بتا دے کہ دیکھو بھائی تو نے جو 100 کی نوٹ دی تھی نا، میرے کو ضرورت پہ میں نے یوز کر دی، اب دوسری نوٹ میں دے رہی ہوں. یہ بھی بتا دے بہنوں. کتنی باریکی ہے، دیکھو ہم کتنا آسان سمجھتے نا. یہ سب باتیں ہم کیا کریں گے؟ دھیان رکھیں گے.
اور سلام سلام بھی ہے بہنوں کہ ہم اگر جزاکاللہ عامرہ کہ اگر کوئی کہتا ہے کہ سلام کہو تو ہم ہے نا وہ بھی جا کے برابر سے کہے. اور اگر نہیں کہہ پاؤ گے تو بتا دو کہ بھائی میں کوشش کروں گی پہنچانے کے لیے. بیکاز ہم لوگ سن تو لیتے پھر بولتے نہیں ہیں. تو سب چیزیں باتوں کی امانت, چیزوں کی امانت, یہ سب بھی ہم کیا کریں یاد رکھیں. اوکے, تو آ جاتے ہیں واپس سے ہمارے نوٹس پر کہ منافق کی نشانی کیا ہے کہ زبان سے بولتے ہیں پر دل سے نہیں. یعنی کہ کلمہ جو ہے زبان پر ہوتا ہے. مسلمان یہ لوگ صرف ہے نا ایک آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے ہوتا ہے, مگر اندر ان کے اندر کچھ نہیں ہوتا. ہم لوگ سب یہ باتیں ریلیٹ کر سکتے ہیں بہنوں, ہے نا. کتنے بار ایسا ہوتا ہے کہ میں جب دینداروں کے ساتھ ہوتی ہوں تو میں برابر سے دوپٹہ برابر سے اچھے سے رہوں گی, ہے نا. اور جیسے میں دنیا داروں کے ساتھ ہو جاتی ہوں, یعنی اگر میں اجتماع میں گئی تو میرے سے ایسا دیندار کوئی نہیں, برکھا برابر تسبیح سب رہے گا. اور جیسے میں رات کو ہی شادی میں چلے گئی, کھلے بال اور ایسی کپڑے, اور ایسا کہ کوئی میرے کو دیکھ کے ڈر جائے گا کہ بھائی یہی وہ لڑکی جس کو میں نے اجتماع میں دیکھی آج دوپہر میں, وہ کون ہے, یہ کون ہے نا. تو ایسا ہمارا ہو چکا ہے بہنوں کہ ہم لوگ ہر حال میں مسلمان نہیں ہے, ہر حال میں ہمارا وہ آئیڈینٹیفیکیشن نہیں دکھتا ہے. ہم لوگ کیسے ہوتے ہیں, جیسا دیس ویسا بھیس, ہے نا. جیسا مطلب میری مرضی, میں جیسا چاہوں گی ویسا کروں گی, ایسا نہیں ہونا چاہیے. وی آر مسلم, اور ہمارا آئیڈینٹیفیکیشن ہر جگہ ہم مسلمان بن کے رہے بہنوں. اوکے, ہم دھوکہ دیتے, سیکنڈ پوائنٹ کیا آتا ہے بہنوں, ہم دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو اور ایمان والوں کو, مگر ہم دھوکہ نہیں دے سکتے. ہم دھوکہ ہی دیتے نا. ہم بتاتے کہ ہم بہت مسلم ہیں, ہے نا, نماز بھی پڑھ لیتے ہیں, مگر جب جھگڑے کی بات آتی ہے تو منافق لوگ کیا کرتے ہیں بہنوں, وہ بہت گالیاں دیتے, بحث میں بہت زیادہ گالیاں دے دیتے, جھوٹ بھی بول دیتے. جھگڑے ہوتے تو کیا کرتے, اپنے آپ کو بچانے میں جھوٹ بھی بول دیتے اور بہت گندی گندی گالیاں بھی دیتے. اب میں اور تم اپنے آپ کو ٹٹولے کہ اچھے ٹائم پہ تو بہت اچھے رہتے, پر غصہ جیسا آتا ہے تو کیا میرے زبان سے گالی نکلتی ہے؟ اور اگر نکلتی ہے تو میرا ابھی تک ایمان جو ہے وہ پکا نہیں ہوا ہے, ابھی تک میرے اندر کیا ہے, نفاق چھپا ہوا ہے. تو مجھے اپنے ایمان کو کیا کرنا ہے, مضبوط کرنا ہے. یہ کوئی ڈرنے کی یا خوف کی بات نہیں ہے بہنوں کہ آپ لوگ پھر یہ کلاسز نہ چھوڑ دے کہ نہیں بھائی میری تو عادت ہے گالی دینے کی, اب کیا یہ وہ, نہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. اللہ نے یہاں لا کر بٹھایا ہے تو ہم ہماری اصلاح کر سکتے ہیں. جب تک سانسیں اور روح باقی ہے تب تک ہماری اصلاح ہو سکتی ہے بہنوں, ہے نا. ہم مرنے سے پہلے بھی توبہ استغفار کر سکتے ہیں. تو بالکل گھبرائے نہیں کہ بھائی میں تو ایسی بچپن ایسی ہوں, ہے نا, گالیاں دیتی ہوں, بدوائیں دیتی ہوں, بہت برا جھگڑتی ہوں. ہم سب ایسے ہی تھے بہنوں, مگر جب یہ قرآن کلاسز آئے تو یہ قرآن نے ہم کو بدل دیا, ہمارے اندر اصلاح کر رہا ہے وہ, الحمدللہ. تو ہم کیا کرنا چاہیے, ہم کو کنٹرول کرنا چاہیے, رائٹ. ہم کیا کریں, جب جھگڑا ہو یا کوئی غصہ ہو, ہم گالیاں نہ دے بہنوں, جتنا ہو سکے ہم گالیاں نہ دے, اپنے زبان پہ کنٹرول کرے. اوکے, دیکھو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہی دیکھ لو بہنوں, وہ کبھی ایسے نہیں تھے, وہ غصے میں ہو یا محبت میں ہو, وہ کبھی بھی پیار سے باتیں کرتے تھے, نرمی سے باتیں کرتے تھے, کبھی انہوں نے گالی نہیں دی, کبھی انہوں نے لان تان نہیں کیا. ہم لوگ نبی کے امت کا ہونے کا دعویٰ کرتے, بس زبانی دعویٰ کرتے. ہم لوگ کے دل میں کیوں یہ سنتیں نہیں اتر رہی ہے, زندگی میں یہ سنتیں کیوں نہیں آ رہی, اور کب تک نہیں آئے گی؟ مرتے دم تک کیا ایسے ہی رویہ رہے گا؟ کیا ہم ہمارے اپنے آپ کو بدل نہیں سکتے اللہ کے لیے؟ اللہ نوز دیٹ کہ ہم اپنے آپ کو بدل سکتے ہیں, اینڈ یہی وہ ریزن ہے کہ اس نے ہم کو یہاں کلاسز میں لا کر بٹھایا ہے بہنوں. ہم کوشش کریں کہ زبان پہ کنٹرول کرے. میں نے کہا نا, ایک ہوتا ہے کیئرلیس لائف, ایک ہوتا ہے کیئرفل لائف. ایک انسان جس کو پتا ہے کہ مجھے ویٹ لاس کرنا ہے, وہ کتنا کیئرفل ہو جاتا ہے بہنوں, وہ کتنا فکر مند رہتا ہے کہ بھائی میں کیا کھاؤں نہیں کھاؤں, ہے نا, مجھے ویٹ لاس کرنا ہے. اگر ڈاکٹر نے بولتا ہے کہ بھائی تم شوگر پیشنٹ ہو, تو کتنا کیئرفل رہتا ہے وہ, ہے نا. اس کا کھانا پینا دیکھو, وہ برابر سوچتا ہے کیا کھاؤں کیا نہیں پیوں, کب انجیکشن لینا, کب دوائی لینا, سب سب اس کے ذہن میں رہتا ہے. کرونا کی بیماری آئی, تم اور میں
अगर 5-6 साल पहले कौन मास्क पहनता था बोलो? हम लोग बहुत रेयर किसी को मास्क पहनते हुए देखते थे। जब कोई कैंसर पेशेंट या कोई दूसरा ऐसा कोई बेचारा पेशेंट होता था, बस वही मास्क पहनता था, बाकी कोई मास्क नहीं पहनता था बहनों, है ना? अब क्या हो रहा है, सब लोग कितने केयरफुल हो गए ना, सब लोग देखो पहन रहे। कितना हम लोग सोचते ना कि भाई हाथ साफ हो, है ना, हाइजीन हो, कितना हमको अपना सेहत का ख्याल रहता है। अपनी रूह का भी हम इसी तरह ख्याल रखें बहनों, हम इसमें लापरवाही बिल्कुल ना करें इंशाल्लाह। हाँ, तो पहली बात तो क्या है कि जो मुनाफिक होता है उसकी जो गलत सिफत है वो हमारे अंदर से निकल जाए। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, तो जुबान से जो बोलते हैं वो दिल से नहीं, धोखा देते हैं अल्लाह और ईमान वालों को, पर वो लोग कभी अल्लाह और ईमान वालों को धोखा नहीं दे सकते, वो अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं। ओके, दे आर थिंकिंग कि मैं, है ना, बहुत अच्छी हूँ, है ना, पर अल्लाह नोज एवरीथिंग अबाउट अस, है ना, वो सब जानता है। फिर तीसरा क्या आता है, दिलों में बीमारी होती है शक की। झूठे होते हैं ये लोग, हर चीज में शक करते रहते हैं, खासकर आखिरत के बारे में। क्या मालूम कल जन्नत दोजक है कि नहीं, क्या मालूम कल क्या होता कि नहीं, आज है, चलो आज एंजॉय कर लो, आज जो मिल रहा है सब ले लो, है ना, कल का कल देखेंगे, कल का कल सोचेंगे। ऐसा ऐसा जो है वो ईमान वाला नहीं होना चाहिए। ईमान वाला कौन होता है बहनों? मुत्तकी परहेजगार इंसान कौन होता है? जो कॉन्शियस होता है, जो एकदम अपने जहन में याद रखता है कि नहीं, मुझे अल्लाह ताला देख रहा है, 24/7 देख रहा है। तो वो इंसान कॉन्शियस होता है, वो जानता है कि अल्लाह उसको देख रहा है, राइट? मेरी अगर आवाज ब्रेक हो रही है तो प्लीज टीचर्स मुझे बता देना। ओके, आवाज ब्रेक हो रही है क्या? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छी बात है। तो यहाँ पर जो है अल्हम्दुलिल्लाह, फिर यहाँ पर अल्लाह ताला हमको क्या कह रहे हैं कि ये लोग जो है वो क्या करते थे, ये लोग धोखा देते हैं, फसाद करते हैं, इनके दिलों में बीमारी है शक करने की। फसाद करने वाले बहन फसादी लोग होते हैं, बस इनको ये लोग है ना, पीस मेकर्स नहीं होते, इस्लाह करने वाले नहीं होते, फसादी होते। मतलब रिश्तेदारों के बारे में कुछ भी बुरा भला बोलना, यहाँ की वहां करना, यानी कि जो अच्छे रिलेशन है ना बहनों, देखो सामने वाला तो बुरा करता ही है हमारे साथ, मगर हमारे अंदर एक होता है, हाँ, कि हम कैसे उसको लेते हैं। जो अगर समझ जाओ कोई नेगेटिविटी कर रहा है, कोई बुरा कर रहा है, अगर मैं वो जान के भी अनजान हो जाती हूँ और किसी को नहीं बताती, मुझे पता है वो सामने वाला फसाद कर रहा है, हाँ, वो गलत है, पर मैं नजरअंदाज करती हूँ और मैं उसको झेल लेती हूँ, मैं सब्र करती हूँ, मैं बर्दाश्त करती हूँ। मुझे पता है वो सामने वाला जहर जहर मुझे इतना जहरीला है, वो जहर ही दे रहा है, पर मैं उसको सोच रही हूँ कि भाई मैं क्यों चलूं, है ना, मुझे पता है वो फसादी है, पर मैं क्यों फसाद करूं? तो मैं उसको क्या करूंगी, नजरअंदाज करूंगी। ये होता है मोमिन बंदा। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो यहूदी होते थे, जो नसरानी होते थे, जो मुशरिक होते थे, जो मुनाफिक होते थे, वो लोग इतना बुरा भला हमारे नबी के सामने कहते थे, नाउजुबिल्ला। उनको है ना शेपर्ड कहते थे, राई ना, आएगा देखो इंशाल्लाह आगे आएगा। उनको जान मुझ के वर्ड्स को, है ना, उनके अल्फाज को उलट पुलट करके बोलते थे, और हमारे नबी को पता था कि ये लोग फसादी लोग हैं और गलत गलत नेगेटिव बातें कर रहे हैं, टॉक्सिक लोग हैं, मगर हमारे नबी ने कैसे झेला उनको। हाँ, हम लोग को वो सबर और बर्दाश्त क्यों नहीं होता? हमको पता है ना सामने वाला ऐसा है, उसको झेल लो, सबर कर लो, बर्दाश्त कर लो, और अल्लाह है ना, वो देख रहा है ना सब कौन कैसा है। अगर सास बुराई कर रही है, बहू सास के साथ कर रही है, बेटी माँ के साथ कर रही है, माँ बेटी के साथ कर रही है, कोई भी हमारे साथ कैसा भी कर रहा है बहनों, हम कैसे हो, इस्लाह करने वाले, हम कभी फसाद नहीं करेंगे। अगर उसने मेरा दिल दुखा के गया भी है, तो मैं जाके मेरे शौहर और माँ बाप को नहीं बताऊं कि देखो उसने ऐसा करी वैसा करी, ये ऐसी ये वैसी। ये सब बातें है ना बहनों, ये सबसे ऊपर हमको जाना है। ये सब है ना, ये सब मतलब बचकानी बात है, मतलब दुनिया की सड़ी बात है। हम लोग इसके लिए नहीं आए, तू मैं करने के लिए नहीं आए, हम जन्नत कमाने के लिए आए, हम अल्लाह के करीब होने के लिए आए, हम ये उम्मत का दर्द और दुख बांटने के लिए आए, हम इस कुरान के पैगाम को लेके चलने के लिए आए। यहाँ पे तू मैं हमारी जिंदगी कट जाती है, उसने ऐसा बोली, उसने ऐसा बोली, उससे बात छोड़ दो, इससे बात छोड़ दो, तू वहां मत जाना, मैं यहाँ नहीं जाऊंगी। हम लोग है ना ये छोटी छोटी बातों में क्या करते पता है, फसादे करते रहते।
ہے نا. حالانکہ سامنے والے کی غلطی ہے, ہم لوگ کیا کریں, سب کو لے کے چلے بہنوں. جب میں سب کو لے کے چلوں گی اور میرے اچھے اخلاق بتاؤں گی, تو جب میں ان کو قرآن کی دعوت دوں گی تو وہ قبول کریں گے, ہے نا. اگر سمجھ جاؤ اس کی غلطی ہے اور میں نے بھی وہاں پہ کیا کی, برابر سے ان کو جو ہے وہ ریٹیلیٹ کری, بدلا کری, اب کیا ہوگا, اس میں اور میرے میں کیا فرق ہو گیا. ہاں, اور اگر میں ان کو دعوت دوں گی تو کیا وہ میری دعوت قبول کریں گے؟ نہیں کریں گے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو میرے اخلاق اچھے ہونا بہت ضروری ہے. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اتنے اچھے تھے کہ لوگ ان کے ساتھ اتنا برائی کرتے تھے, اتنا برائی کرتے تھے, پر وہ برائی کا فون آ گیا. اس کے لیے ہم لوگ کیا کریں گے بہنوں, اصلاح کرنے والے بنیں گے, اور دھوکے باز نہیں ہونا ہے. دھوکا کسی کو بھی نہیں دینا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ نہ اللہ کو ہم دھوکا دے سکتے ہیں, نہ کسی اور کو دھوکا دے سکتے ہیں, ہے نا. اللہ نوز ایوری تھنگ. میں تم لوگ کے سامنے اتنی اچھی اچھی باتیں بولوں, اور پھر جب یہ کلاسز ختم ہو جائے, میں بیٹھ کے پکچرز دیکھ رہی ہوں, سیریلز دیکھ رہی ہوں, کچھ بھی گندگی دیکھ رہی ہوں, تو پتا ہے بہنوں, یہ سب اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سب جانتا ہے. میں کسی کو دھوکا نہیں دے سکتی, رائٹ. تو یہاں پر جو منافق ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے, دھوکے باز. سب کے سامنے ایک روپ رہتا ہے, اندر ایک روپ ہوتا ہے. سب کے سامنے دوگلا پن, ٹو فیس والا انسان, سب کے سامنے سلام دعا اسمائل کر رہا ہے, تعریفیں کر رہا ہے, پیچھے جا کے ان کی برائی کر رہا ہے. ویسا ہم کو نہیں ہونا چاہیے بہنوں. تم اور مجھے اس چیز سے بہت زیادہ بچنا ہے انشاءاللہ. یہاں تک جو ہے سب بہنوں کو سب سمجھ میں آیا؟ الحمدللہ. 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 یہ جتنے بھی پوائنٹس بتائے گئے, الحمدللہ, جتنے بھی پوائنٹس بتائے گئے سب کو ذہن میں اچھے سے یاد ہونی چاہیے. نوٹ کر لے, لکھ لے انشاءاللہ, کہ ہمارے اندر یہ باتیں نہ ہو. آج جو سوسائٹی غلط ہو رہی ہے, خراب ہو رہی ہے, کرپٹ ہو رہی ہے, ریزن یہی ہے بہنوں کہ آج ہم ایسے ہو گئے, ہے نا. اللہ تعالیٰ ہم سب کی مغفرت کرے, ہم سب کو معاف کرے, ہم سب کے اندر سے جو منافقت کی نشانیاں ہیں وہ اندر سے نکال لے, ہے نا. آمین آمین آمین. پھر یہ لوگوں کے اندر اور کیا باتیں ہوتی ہے بہنوں, یہ لوگ غفلت والے ہوتے ہیں, بے پرواہ لوگ ہوتے ہیں, ان کو کوئی فکر ہی نہیں ہوتی ہے. دے جسٹ لیو دیئر لائف, رائٹ. ان کو کیا ہوتا ہے کہ بس فکر نہیں ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ جیسے کہ میں نے کہا نا, ویٹ لاس کرنے والا کیا ہوتا ہے, بہت فکر مند ہوتا ہے. اگر وہ فکر نہیں کرے گا تو کبھی ویٹ لاس ہی نہیں کر سکتا. ایگزامپل آج کا تو یہی ہے نا. مگر انسان جو ہے وہ کیا کرے, فکر مند رہے. اوکے. پھر 7واں پوائنٹ کیا ہے بہنوں, ہاں, سستی کرنا. بہت سستی انسان جو ہے نا, جن کے اندر نفاق ہوتا ہے وہ بہت سستی کرتا ہے, خاص کر نمازوں میں سستی کرتا ہے بہنوں. اس کو ہے نا فجر کی نماز اور عشاء کی نماز بہت بھاری ہوتی ہے. تو اگر میں واقعی میں ایمان والی ہوں تو میں نمازوں کو ان کے وقت پہ پڑھوں گی. جو بھی میرے نیک اعمال ہے میں اس کو صحیح سے کروں گی. نیکی کے کام میں سستی نہیں کروں گی. ممی نے پانی مانگا, میں نے کہا ہاں دیتی ہوں نا, رکو نا, جاؤ نا, خود سے کر لو نا. یہ سب سستی کام میں نہیں کروں گی. مجھے نیکیاں کمانا ہے, مجھے جو ہے وہ بہت زیادہ نیکیوں میں اضافہ کرنا ہے. تو میں جو نا خود سے کہوں گی کہ بھائی بولو کیا کام کرنا ہے, کیا خدمت کرنا ہے نا. نیکیوں میں بھاگ دوڑ کرے بہنوں, سستی نہیں کریں گے, ہے نا. فجر کی نماز کیوں لوگ نہیں پڑھتے, سستی, سو جاتے. اور یاد رکھنا بہنوں, منافق جو ہوتا ہے نا اس کے لیے فجر کی نماز اور عشاء کی نماز بہت بھاری ہوتی ہے. اور وہ عصر کی نماز کو بھی کیا کرتا رہتا ہے, ٹالتا رہتا ہے, وہ بہت لیٹ پڑتا ہے. تو یاد رکھے بہنوں, ہمارے اندر یہ صفتیں نہ ہو. اوکے, الحمدللہ. اس کے بعد جو پوائنٹ ہے وہ کیا ہے بہنوں, دنیا کی طرف وہ کیا کرتا ہے, زیادہ رہتا ہے نا. اس کی زندگی کا, اس کے ذہن میں خالی صرف کیا ہے, دنیا. دنیا کا کمپٹیشن, دنیا کی ہرس, دنیا کی لالچ. صبح میں جب ہم اٹھتے نا بہنوں تو دیکھو کہ ہماری دوڑ کیسی ہے. کیا میری دوڑ دین کی طرف ہے, کیا میری دوڑ دنیا کی طرف ہے. یہ ہم خود سے ٹٹولے بہنوں. دیکھو جب یہ کلاسز جڑتے نا بہنوں تو ذہن میں کلاسز آ جاتا ہے کہ کلاسز ہے, کلاسز ہے, کلاسز ہے. پھر ہمارا صبح میں اٹھنا, فجر پڑھنا یا معمولات پڑھنا یا جو بھی کرنا, ہم لوگ ذہن میں کہتے ہیں کہ بھائی کلاسز ہے نا, پھر جلدی جلدی کھانا پکا لو, جلدی گھر کے کام کر لو. تو دین کا ایک ذہن بن جاتا ہے.
समझ में आ रहा है? नहीं तो फिर क्या, पहले कैसे था जिंदगी हमारा, पिक्चर देखना है, फला टाइम पे मेरा सीरियल है ना, 3 बजे का सीरियल है, तो उसके पहले पहले सब काम कर लो, उसके बाद काम कर लो, बिकॉज मेरा पिक्चर का टाइम है, मेरा सीरियल का टाइम है, मेरा वो टाइम है, नेटफ्लिक्स के पूरे सीरीज देखने का टाइम है ना। तो ऐसा पहला अपना खुद को हम टटोले कि मेरे और तुम्हारे अंदर क्या दौड़ है। जो बच्चे स्कूल जाते, कॉलेज जाते, ये एजुकेशन भी जरूरी है बहनों, नो डाउट इट इज कंपलसरी। मगर जितना टाइम औरत अगर स्कूल, कॉलेज, जॉब या घर के कामों को दे रही है, उतना ही काम हम हमारे दीन को दे रहे हैं कि नहीं, वो हम टटोले। देखो दिन में 24 घंटे होते हैं बहनों, राइट? उसको डिवाइड बाय 3 कर लो, है ना, 8 3 जार 24। हाँ, तो उसको 3 में डिवाइड कर लो, 8 8 घंटे कर लो। 8 घंटे सोने के लिए रख लो, है ना, आराम से सो, अपना 8 घंटे का नींद अपने लिए 8 घंटे रख लो, जो करना है कर लो। 8 घंटे अपने दुनिया के लिए दे दो, स्कूल, कॉलेज, जॉब, जो भी है, घर का काम वगैरह, उसके लिए 8 घंटे दे दो। फिर 8 घंटे हम अल्लाह के लिए, उसके दीन के लिए निकाल पा रहे हो कि नहीं, वो देख लो बहन, है ना। क्योंकि हम दुनिया के लिए तो बहुत निकाल लेते हैं, मगर दीन के लिए हम इतना नहीं करते। तो खुद को हम क्या करेंगे, टटोलेंगे, हाँ, कि दुनिया की तरफ मैं ज्यादा हूँ या दीन की तरफ ज्यादा हूँ। खुद हम अपने आप को एग्जामिन करेंगे। फिर ये जो मुनाफिक होता है, इसको आखिरत की कोई फिक्र या तैयारी की कोई तड़प ही नहीं होती है, इसको सिर्फ दुनिया की फिक्र, दुनिया की तैयारी होती है। कितनी औरतें हम में से है बहनों, जो बचपन से, यानी शादी हो जाती है, उसके बाद हम लोग, बच्चा हो जाता है, फिर हम लोग क्या सोचते हैं, बस बच्चे को पढ़ाओ, बच्चे को लिखाओ, बच्चा जॉब जाना, अच्छा कमाना, अच्छी शादी होना, अच्छा सब होना, सेटल्ड हो जाना, आराम से हमें जीना। यही जिंदगी का एक साइकिल है जो सब लोग जिए जा रहे हैं ना। किसी को भी दीन की फिक्र नहीं है। और अगर दीन की तरफ बुलाते हैं तो कहते हैं कि मेरी सास है, मेरे घर के काम है, मेरा बच्चा है, मेरा ये है, मेरा वो है। अगर सब बहनें अगर यही दुनिया की बातें करने लगे कि मेरा घर शिफ्टिंग हो रहा है, घर रिपेयर हो रहा है, मेरे बच्चे की अभी शादी है, मेरी बेटी का अभी ये एग्जाम है, मेरा ये है, मेरा वो है, क्लासेस में नहीं आते और दीन की तरफ टाइम नहीं देते, तो बहनों अगर हम सब औरतों को तो यही काम रहता है, अगर हम सब औरतें यही एक्सक्यूज, यही बातें करेंगे, तो दीन का काम कौन करेगा बहनों? हाँ, दीन का काम कौन करेगा? सबको तो दुनिया लगी है बहनों, किसको नहीं है? किसको बच्चे नहीं है, किसको ससुराल नहीं है, किसको मायका नहीं है, किसको दुनिया का काम नहीं है, बताओ। सबको लगा है। मगर वो इंसान जो अपने वक्त को निकालता है अल्लाह के लिए, अल्लाह के दीन के खातिर, और मदद करता है अल्लाह के दीन के लिए, वो असल है बहनों। कि तुम अल्लाह के लिए क्या करते हो? तुम सास को खुश कर रहे हो, ससुरे को खुश कर रहे हो, शौहर को खुश कर रहे हो, बच्चे को खुश कर रहे हो, पूरे फैमिली को खुश कर रहे हो, करो, मना नहीं है, फ्रेंड्स को भी खुश करो, मना नहीं कर रहे हम। पर अल्लाह को तो पहले खुश करो। अल्लाह और अल्लाह के रसूल का हक कहाँ है? आज कोई नबी नहीं आने वाला है, कोई रसूल नहीं आने वाला, ये दीन का काम फिर कौन करेगा? ये आगे कौन लेके जाएगा बहनों? तो मैं और तुम जिम्मेदार है बहनों। याद है ना, अभी ये उम्मती है बहनों जिसको ये काम करना है। दुनिया का काम तो है ही है, पर जब हम अल्लाह का काम करते हैं ना, तो अल्लाह ताला कुरान में कहता है कि जो मेरी मदद करेगा मैं उनकी मदद करूंगा। अल्लाह ने कभी दुनिया के लाइन से ये वादा नहीं किया, अल्लाह ने दीन के लाइन से वादा किया। उसके तो करोड़ों अरबों फरिश्ते हैं जो दुनिया का काम कर ही रहे, है ना, अनाज का देना, बारिश का उतारना, सूरज का आना, सब दुनिया के काम को तो फरिश्ते मुकर्रर है, वो कर रहे हैं। दीन के लिए अल्लाह ने कोई फरिश्ता मुकर्रर नहीं किया। दीन का काम हमारे ऊपर जिम्मेदारी है। जब हम ऐसी महफिलों में आते तो फरिश्ते आ जाते हैं बहनों, फरिश्ते आके हमको घेर लेते हैं, उनके परों पर पे बिछा देते हैं बहनों। हम जब चल के आते हैं ना, हम ऐसी महफिलों में, तो पर बिछा देते हैं। क्या इकराम, क्या इज्जत, क्या मर्तबा है हमारा, सोच के देखो। जब हम ऐसी महफिलों में आते हैं तो हमारे लिए सब लोग इस्तगफार करते हैं, मगफिरत की दुआ करते हैं, यहाँ तक कि जो चूंटी है वो तक हमारे लिए इस्तगफार करती है बहन, हमारे लिए रहमत की दुआएं होती है बहनों। क्यों? वाई आर वी सो स्पेशल? बिकॉज हम अल्लाह के दीन का काम कर रहे हैं। जो भी अल्लाह का दीन में लगा रहेगा, उसका काम करेगा, अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं ना सिर्फ तेरी मदद करूंगा, पर तेरे कदमों को भी साबित कदमी दूंगा, इस्तकामत दूंगा।
ہم اس کا کام تو کریں. دس از دا لو آف اللہ, رائٹ. اور جب ہم اللہ کے لیے وقت کو نکالیں گے, اس کے دین کا کام کریں گے, تو سوچو کیا نہیں ملے گا بہنوں, ہے کہ نہیں؟ سوچو کتنے اسپیشل ہو جائیں گے. جو نبیوں والا کام ہے اگر ہم کرتے ہیں, پہلی بات تو اللہ ہم کو پسند کرتا ہے, چوز کرتا ہے. صرف ہماری نیت ہوتی ہے بہنوں, نیت. آپ لوگ یہاں بیٹھے نا, صرف نیت کرے کہ یا اللہ مجھے بھی کرنا ہے, اور صرف اس نیت پر آپ کو اللہ چن لے گا, آپ سے ایسا کام لے گا اور ایسا نوازے گا دونوں جہاں میں, کیا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. ویل بیکم اسپیشل, ہمارے اوپر ایک اسپیشل رحمت ہوگی, ہم سوچ بھی نہیں سکتے. اوکے, تو ہم کیا کریں گے, آخرت کی فکر و تیاری کریں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ اس کے بعد کیا ہے, بخیلی کنجوسی سے بچنا ہے. اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے بنے, اللہ کے لیے خرچ کرنا, دل والے بننا بہنوں. کیونکہ ہم لوگ بہت کنجوس ہے, مال خرچ کرنے مطلب ریسٹورینٹ جاتے تو خرچ کر لیتے ہیں نا, فرینڈس کے اوپر, فیملی کے اوپر, خود کے اوپر کر لیتے, مگر جب دینے کی بات آتی ہے نا, ویٹر کو 20-40 روپے ٹپ دے کر آ جاتے, مگر باہر ایک غریب بیٹھا رہتا ہے, اس کو 10 روپے دیتے ہے نا. تو جب اللہ کے لیے دو تو دل کھول کے دو, جب خرچ کر ہی رہے ہو تو اچھے سے خرچ کرو. کنجوسی اور بخیلی سے ہم کو بچنا ہے انشاءاللہ. اوکے, تو یہاں تک جو ہے سب کو سمجھ میں آیا بہنوں؟ یہ سیکنڈ پیج بھی جی باجی الحمدللہ آیا. الحمدللہ. الحمدللہ. اوکے, الحمدللہ. یہاں تک کسی کو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے تو ہم آگے بڑھتے ہیں. اوکے, الحمدللہ. اب اللہ تبارک تعالیٰ ہم کو نیکسٹ کیا بتا رہا ہے بہنوں, کہ یہ جو منافق ہے, ہاں میں نے کہا نا کافر کے لیے بہنوں, پہلے تو متقی کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے جو ہے وہ صرف اور صرف مومنوں کے لیے, متقیوں کے لیے 4 آیتیں اتاری. اوکے, اور اس کے بعد کافر کے لیے 2 آیتیں اتاری, آیت نمبر 6 اور 7. ہاں, اور پھر یہ کافر کے لیے کیا کہا گیا, کہ اس کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. دیکھو بہنوں, میں ایک صاف الفاظ میں کہوں کہ اگر اللہ تعالیٰ صرف عذاب بھی لکھ دیتا نا تو وہ بھی کافی تھا. بیکاز جب عذاب کا ورڈ آ جاتا ہے تو تمہارے اور میرے ذہن میں کو پتا ہے کہ سزا اور پنشمنٹ بولتے, سزا اور پنشمنٹ کبھی ہلکی نہیں ہوتی, رائٹ. پر اللہ نے وہاں پہ اور ایک بات اسپیسیفائی کیا کہ وہ بہت بڑا عذاب ہے, کوئی معمولی چھوٹا موٹا عذاب نہیں ہوگا, جو بھی پنشمنٹ ہوگا وہ کافی بڑا ہوگا. تو مجھے اور تمہیں یہاں پہ ڈرنے کی بات ہے, رائٹ. اور اتنا ہی نہیں بہنوں, یہ جو عذاب کے بارے میں آتا ہے نا, انشاءاللہ اس میں اور ڈیٹیل میں آئے گا قرآن میں. اللہ ہم سب کی حفاظت کرے. مگر بولنے کا مقصد یہی ہے کہ جب ماں کہتی نا کہ میں ماروں گی, تو ہم لوگ وہاں پہ وہ نہیں دیکھتے کہ چھوٹا مار بڑا مار, ہے نا. ہم صرف سوچتے کہ ممی مارے گی مطلب وہ ڈر آ جاتا ہے نا. تو یہاں پر بھی اگر اللہ تعالیٰ عذاب ہی کہہ دیتا تو کافی تھا, مگر اللہ نے کہہ دیا کہ بہت بڑا عذاب ہے نا کافروں کو. اور منافقوں کو کیا کہا بہنوں, کہ ان کو کیا عذاب ملے گا, دردناک عذاب ملے گا. منافقوں کے لیے دردناک, درد والا عذاب. دیکھو بہنوں, تمہیں اور مجھے اکثر درد ہوتے, کبھی سر کا درد, کبھی پیر کا درد, کبھی ہاتھ کا درد, گھٹنوں کا درد, کمر کا درد, ہے نا. عورتوں کو تو لگا ہی رہتا ہے. انشاءاللہ جنت میں کوئی درد نہیں ہوگا انشاءاللہ. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنتیوں میں سے بنا دے, آمین آمین آمین. تو بولنے کا مقصد یہی تھا کہ جنت میں کوئی درد نہیں ہوگا, یہاں پہ درد ہے. اور درد جب انسان کو ہوتا ہے تو وہ کتنا بے قرار ہو جاتا ہے, بے چین ہو جاتا ہے. وہ درد اس کو کچھ کرنے نہیں دیتا, کچھ انجوائے کرنے نہیں دیتا, ہے نا. اور جب تک وہ درد ہٹ نہ جائے, ہم لوگ کو ایسا لگتا ہے کہ بھائی بس گولی کھا لو, درد ہٹا دو, ہے نا. اب دیکھو بہنوں, یہ جو درد ہوتا ہے, یہ جو اللہ جو درد دے گا, اوکے, اگر میں آپ کو ایگزامپل سے بتاؤں کہ ہم جب انجیکشن لیتے ہیں نا, ہاتھوں میں پیروں میں جہاں بھی انجیکشن لیتے ہیں, تو جب تک وہ انجیکشن کو دیکھتے ہیں تو ڈر لگتا ہے, نو ڈاؤٹ. مگر جیسے وہ سوئی اندر جاتی ہے تو کیا درد ہوتا ہے, رائٹ. اور جیسے نکال دیتے ہیں, مطلب درد ہوتا ہے نو ڈاؤٹ, مگر جب وہ سوئی اندر جاتی ہے تو وہ جو درد ہوتا ہے نا سوئی اندر جانے کا, اس کو کہتے ہیں دردناک, ہے نا. سوئی نکلنے کے بعد بھی درد ہوتا ہے, نہیں کر کے نہیں, ہلکا سا درد رہتا ہے, مگر جب وہ سوئی چبھتی ہے, جب چاقو سے ہاتھ کٹتا ہے, وہ درد
रहता है, राइट? तो उसको कहते हैं दर्दनाक अजाब। तो नाउज़बिल्ला बहनों, अल्लाह हम सबकी हिफाजत करे कि जहन्नम में जो अजाब होगा वो दर्दनाक होगा। जैसे सुई चुभने के टाइम पे क्या दर्द होता है ना, वैसा अजाब होगा। और वो भी कैसा, लगातार, कंटिन्यूस, कभी इंटरवल नहीं, कुछ ब्रेक नहीं, कुछ नहीं बहनों। तो अल्लाह हम सबकी हिफाजत करे ताकि हमारे अंदर डर खौफ पैदा हो और हम गुनाहों से बचे, है ना, ये मुनाफिकों की सिफतों से बचे। तो आयत नंबर 8 से लेकर आयत नंबर 20 तक अल्लाह तबारक ताला ने क्या किया, 13 आयतों में मुनाफिकों के बारे में बताया। हालांकि बहनों मैंने कहा ना, एक लफ्ज भी अगर कुरान में आता है ना तो वो इम्पोर्टेंट होता है, एक लफ्ज भी अगर आ जाए तो इम्पोर्टेंट होता है। अल्लाह अगर एक आयत भी उतार देता तो मतलब ये बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट था। पर यहाँ पे मुनाफिकों के बारे में शुरुआत में ही अल्लाह ने 13 आयतों से एक्सप्लेन किया है। ओके, और बहनों पूरे कुरान में बहुत ज्यादा मुनाफिकों के बारे में और डिटेल्स आएगा, क्योंकि ये मालूम नहीं होते, ये खतरनाक लोग होते हैं, देखने में अच्छे लगते हैं मगर बहरूपीय होते हैं। इसके लिए अल्लाह ताला ने पूरा सूरा उतार दिया, इनके बारे में डिटेलिंग बताया, इनके लिए दर्दनाक अजाब है। और अगर हमारे अंदर भी ये सिफतें हैं तो हम क्या करें, अपनी इस्लाह करें। अब यहाँ तक जो है वो जितना भी सिफतों के बारे में था मुनाफिकों के, वो मुकम्मल होता है। अब आयत नंबर 20 पर आ जाते हैं बहनों, जहाँ 20 तक तो हो गया, आयत नंबर 21 से अल्लाह तबारक ताला जो है वो हमको क्या बता रहा है, आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं। अल्लाह ताला कहते हैं कि हम जो है ना शिर्क से बचे। शिर्क जो है ना बहनों बहुत बड़ा गुनाह है। सबसे बड़ा गुनाह क्या है, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना। अल्लाह ताला सब गुनाह माफ कर देगा बहनों, पर शिर्क के गुनाह को माफ नहीं करेगा। ये गुनाह, ये जो कुरान आया ही था ना बहनों, शिर्क को हटाने आया था। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में थे तो ये कुरान जब उतरा तो तौहीद के बारे में ही बता रहा था, शिर्क से बचने के लिए ही बता रहा था। देखो बहनों, अगर कोई हयात है, कोई जिंदा है और वो तौबा तिल्ला कर ले सच्चे दिल से तो अल्लाह माफ कर देगा। मगर वो मरते दम तक अगर शिर्क कर रहा है, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहरा रहा है और उसी हाल में वो अगर मर जाता है तो उसकी कोई तौबा नहीं है। समझ में आ रहा है क्या बता रही हूँ? शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है। अगर मैं और तुम करते हैं तो हम इससे तौबा तिल्ला कर ले। ये एक ऐसा एटम बॉम्ब है ना बहनों, ऐसा न्यूक्लियर बॉम्ब है कि जब वो ब्लास्ट होता है, जब न्यूक्लियर बॉम्ब ब्लास्ट होता है तो पूरे पूरे कंट्री को तबाह बर्बाद कर देता है, राइट? उसी तरह एक शिर्क अगर मैं करूंगी ना तो मेरे पूरे नेक अमाल को वो क्या कर देगा, बर्बाद कर देगा। मैं कितने भी नेकियां करूं, 100 हज, 100 उम्रा, 100 कुर्बानी, कुछ भी करूं बहनों, 1000 रोजे रख लूं, कुछ भी कर लूं, अगर मैंने अल्लाह के साथ किसी को भी शरीक ठहरा दी, पूरे के पूरा जो है ना वो जाया हो गया। तो तुम्हें और मुझे क्या करना है, शिर्क के गुनाह से बचना है। अल्लाह के साथ किसी को भी नहीं जोड़ना है बहनों। ओके, कितने बार बहनों हमारे जुबान से निकल जाता है, अगर दिल से भी है तो हम तौबा तिल्ला करें। कितने बार हम लोग बोलते ना, इसी से देखो मेरा घर खराब हुआ, इसी से देखो मेरी जिंदगी बर्बाद हुई, यही है जो ऐसा करती है। यानी कोई नफा नुकसान का मालिक नहीं है बहनों, नफा नुकसान का मालिक अल्लाह है। समझ में आ रहा है? हम लोग कितने बार बोलते हैं कि ये डॉक्टर ही है जिसने मेरे बेटे को बचाया, वरना मेरा बेटा मर ही जाता। यानी वो डॉक्टर को हमने रब बना लिया है ना, ऐसा नहीं होता है। हम कहते हैं कि ये गोली खाई ना तो मैं अच्छी हो गई, वरना मैं अच्छी ही नहीं होती। मैं ये आइसक्रीम खाई ना तो मैं बीमार हो गई, वरना मैं बीमार ही नहीं होती। तो वो चीजों में और लोगों में कोई ताकत नहीं है बहनों, अल्लाह की इज्जत सब होता है। देखो ईसा अलैहिस्सलाम देख लो बहनों, इतने बड़े बड़े मौजिजे वो जब बता रहे थे, उन्होंने जब कुरान में देखो ये आयत आएगी, हालांकि वो जो मौजिजे थे वो अल्लाह के फजल से ही थे, अल्लाह के हुक्म से ही थे, वो उनके खुद के नहीं थे। मगर फिर भी अल्लाह कह रहा है कुरान की आयतों में, बिइज़्निल्लाह बिइज़्निल्लाह बिइज़्निल्लाह, हमारा ईमान बनाने के लिए। समझ में आ रहा है कि जो कुछ भी है ना वो सब करने वाला कौन, अल्लाह तबारक ताला। हम कभी भी किसी के साथ
मतलब अल्लाह के साथ शरीक ना ठहराए। अगर आइसक्रीम खा के सर्दी हो गई तो हम क्या कहे कि अल्लाह के हुक्म से देखो ऐसा हुआ कि सर्दी खाई और गला खराब हो गया, अल्लाह के हुक्म से ये डॉक्टर के पास शिफा है, मैं यहाँ पर गई मैं अच्छी हो गई। हर चीज में अल्लाह को जोड़े बहनों, ओके। हम किसी को भी वो मकाम और मर्तबा ना दे। तो ये हम जहन में याद रखें, शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है। अब तक कर रहे थे तौबा तिल्ला कर ले, और मरने से पहले पहले जो बहन तौबा कर लेगी वो बच गई, अगर नहीं तौबा की उसी हाल में चले गई तो उसके लिए कोई माफी तलाफी नहीं है। शिर्क करने वाले और कुफ्र करने वाले, उनको कोई अदालत ही नहीं होगी बहनों, कोई हिसाब किताब ही नहीं होगा। ये दोनों को उठा के जो है अल्लाह जहन्नम में फेंक देगा, ओके। तो अल्लाह हम सबकी क्या करे, हिफाजत करे। उसके बाद अल्लाह तबारक ताला जो है ना बेशुमार नेमतों का जिक्र करता है बहनों, कि अल्लाह ताला हमको बताता है कि इतने बेशुमार नेमतें अल्लाह ने हम पर नवाजा है। हमें जो है ना बहनों, पहले तो उसने इंसान बनाया, करेक्ट, उसने हमको जो है वो मुसलमान बनाया, जिंदगी दी। उसने हमको पता है बहनों, वो चाहता ही है कि हम जन्नत में जाए, एंड दैट इज द रीजन उसने मुझे और तुम्हें पैदा किया, मुसलमान बनाया, इंसान बनाया। तो हम उस बात से खुश रहे, वी नीड टू बी हैप्पी। हम मुसलमान हमेशा नो टेंशन में रहते, गम में रहते, और हमेशा दुनिया दुनिया सोचते रहते। हालांकि वी नीड टू बी हैप्पी मुस्लिम्स, राइट। हम लोग को इतना खुश रहना है कि भाई अल्लाह का शुक्र है मैं और तुम मुसलमान तो है। मैं और तुम अगर मुसलमान ही रहे जिंदगी भर तक, तो वी आर गोइंग टू गो फॉर जन्नत, राइट, हम जन्नत जाएंगे। तो वी नीड टू बी कैसा, एक पीसफुल मुसलमान। मतलब मुसलमान का मतलब ही क्या है, जिसके अंदर पीस हो, ओके। मुसलमान का मतलब क्या है, पीसफुल मजहब है ये, राइट। तो हमारे अंदर जो है वो सलामती हो, हमारे अंदर इस्लाम दाखिल हो। व्हेन इस्लाम दाखिल होगा ना बहनों, तो स्ट्रेस बाहर निकलेगा। हमारे सहाबा जंगों में होते थे बहनों, जंगों में होते थे, और अल्लाह ताला उन पर सकीना नाजिल करता था, वो सोते थे। दुश्मन सोते नहीं थे पर वो सोते थे, क्यों? क्योंकि उनके सहाबाओं के अंदर इस्लाम दाखिल हो चुका था। आज मेरा और तुम्हारा ये हाल है कि रातों में नींद नहीं आती है ना, हमारे अंदर स्ट्रेस भरा हुआ है। जब हमारे अंदर इस्लाम दाखिल होगा ना, तो स्ट्रेस बाहर निकल जाएगा, ओके। तो हमको क्या करना है, पूरे पूरे इस्लाम में दाखिल होना है। हम क्योंकि आधे मुसलमान है आधे नहीं है, इसके लिए हमारा ये हाल है। जिस दिन हम पूरे मुसलमान हो जाएंगे, जिस दिन पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाएंगे, जिस दिन कुरान की हर आयतों पे चलेंगे, उस दिन हमारे जिंदगी से स्ट्रेस निकल जाएगा, और अंदर क्या आ जाएगा, पीस आ जाएगा, अमन आ जाएगा इंशाल्लाह, ओके। तो अल्लाह ताला का कितना बड़ा एहसान है कि उसने खाना पानी कपड़ा छत सात आसमान बनाए हमारे ऊपर, और सब नेमतों का जिक्र है बहनों। और पता है आता है कि हमको क्या करना है, अल्लाह का इस पे शुक्र करना है, ओके। और जो अल्लाह का शुक्र, और इंसानों का भी शुक्र करना है, ऐसा नहीं कि इंसानों को छोड़ देना है। अल्लाह के एहसानात को याद करना है, अल्लाह का शुक्र अदा करना है। और जो लोगों का भी एहसान, जैसे वालिदैन का है, शौहर का है, हम उनके एहसानात को भी याद करें, उनका भी शुक्र अदा करें बहनों, ओके। जो लोगों का शुक्र अदा नहीं करता, वो क्या नहीं करता, जो लोगों का शुक्र अदा नहीं करता, वो अल्लाह का भी शुक्र अदा नहीं करता, ओके। अल्हम्दुलिल्लाह। ओके। अब आ जाते हैं आगे के, उसके बेशुमार नेमतों को हम याद रखें, ओके। अब जो है कुरान का कोई मिसल है ही नहीं, ओके। कोई इंसान इस पे डाउट ना करे, शक ना करे, और कोई उसको बना नहीं सकता। कोई एक सूरा तो क्या, एक आयत भी लिख नहीं सकता। ये जो मौजिजा है कुरान का 1400 साल से बहनों, आज तक ये मौजिजा जो है ना, ये यानी कि आज तक ये चैलेंज ओपन है। इतने बड़े बड़े लोग, इतने बड़े बड़े अल्बर्ट आइंस्टाइन और पता नहीं इतने इंटेलिजेंट लोग दुनिया से गुजरे हैं, पर किसी ने भी कोई आयत को कभी नहीं बना सके। रॉबर्ट्स बना सकते, साइंटिस्ट लोग जो है वो रॉकेट भेज सकते हैं। अभी जो टेलीस्कोप भेजे थे उन लोगों ने, मुझे आज ही पता चला कि वहां पे डैमेज हो चुका है। वो जेम्स टेलीस्कोप जो था, ओके, जेम्स वेब टेलीस्कोप जो लोग ने भेजे थे, नासा लोगों ने, 25 साल की वो लोग की मेहनत थी बहनों। और पता है वो टेलीस्कोप कितने हजार का है बहनों?
70,000 करोड़ 75,000 करोड़ का टेलीस्कोप है बहनों। इमेजिन करो 75,000 करोड़ का टेलीस्कोप था। इतनी मेहनत से 25 साल की मेहनत से लोग ने बनाए थे, वो लोगों ने भेजे, बहुत अच्छे अच्छे इमेजेस आए। मैंने कल भी परसों भी कुछ कहा था ना कि अल्लाह की कुदरत को देख के इतनी खुशी हो रही है। जब पहला आसमान ऐसा है तो बाकी के आसमान कैसे होंगे और जन्नत कैसी होगी, सोच के देखो। और जिसने ये सब कुछ बनाया वो रब कितना खूबसूरत होगा, सोच के देखो, है ना बहनों। ना हमारी आंखें देख सकती है, ना हमारे तस्वुर में आ सकता है। और आज ही मैंने न्यूज में पढ़ी कि वो टेलीस्कोप क्योंकि वो बाहर था, तो कोई वहां पे पत्थर और बहुत कुछ फिरता रहता है ना, तो कुछ तो उसको लग गया और डैमेज हो गया। और जो डैमेज हुआ वो परमानेंट डैमेज हो गया, यानी सही भी नहीं हो सकता। तो मैं इतना वो करी कि या अल्लाह, क्या अल्लाह का ये है ना कि अल्लाह चाहे तो नफा दे, अल्लाह चाहे तो नुकसान दे। पहले नफा दे रहा था, वो इमेजेस भेज रहा था, अब वही चीज में नुकसान हो गया। देखो क्या बोल सकते, किसी के हाथ में कुछ है, नासा वाले कुछ कर सके? हाँ, इतने करोड़ों अरबों खरबों यूज करके भी कुछ नहीं कर सकते। तो सोचो ना बहनों, कितना मतलब ईमान जागता है ये सब बातें देखकर सुनकर कि या अल्लाह नफा नुकसान का मालिक तो तू है। इतना दूर रह के भी मतलब इंसान से खराब नहीं हुआ, पत्थर आया कहाँ से तो और लग के खराब हो गया। बोलो क्या बोल सकते हैं। ओके, तो आ जाते हैं वापस। कहाँ पे थे हम लोग? हाँ, फिर हम लोग को जो है वो क्या बताया गया है कि कुरान का मिसल कोई नहीं है, कोई आज तक उसको बना नहीं सका। और ऐसे करने वालों के लिए क्या है? जहन्नम है। जो भी शक डाउट करता है या इसके मजाक उड़ाता है या इसके बारे में कुछ भी बुरा भला कहता है, ऐसे लोगों के लिए क्या है? जहन्नम है। और खुशखबरी किसके लिए बहनों? हमेशा की जन्नत किसके लिए है? ईमान वालों के लिए, जो क्या करते हैं? ईमान लाते हैं और नेक अमल करते हैं, है ना। खुशखबरी, जन्नत की खुशखबरी किसके लिए है बहनों? ईमान वाला होना और नेक अमल करना। मैं सिर्फ मुसलमान हो गई, नेक अमाल नहीं कर रही हूँ, गलत हो जाएगा। नेक अमाल भी करना शर्त है। फिर फासिकों के बारे में बताया जा रहा है बहनों कि आयत नंबर 26 में जो है फासिकों के बारे में कहा जा रहा है। फासिक यानी क्या? जो बहुत ही रिबेलियस है, बहुत ही डिसोबीडियंट है, बहुत ही सख्त नाफरमान है। ओके, और इनके बारे में अगर जानना है तो अल्लाह ने सिफत भी बता दिए है कि फासिक लोग कौन है। जो इंसान जो फासिक होता है, जो सख्त नाफरमान होता है, वो क्या करता है? जो अल्लाह से वादा किया उसके वादे को पूरा नहीं करता। यानी उसने कलमा तो पढ़ा है पर अल्लाह के हुक्म पर चलता नहीं है, अल्लाह के बताए हुए ऑर्डर्स पे चलता नहीं है। यानी कि अल्लाह से जो भी उसने अहदे किए हैं कि वो अल्लाह की बंदगी करेगा, वो नहीं कर रहा है, शिर्क करता है। वो क्या करता है? कितने बार नमाजें छोड़ देता है ना। वो पूरे पूरे हुक्म पे नहीं चलता है। तो वो कौन है? फासिक है बहनों। दूसरा सिफत क्या है? कि वो इस्लाह नहीं करता, वो कतार रहमी करता है, वो फसाद करता है। समझ में आया? तीसरा है वो फसाद करता है, दूसरा क्या है? वो कतार रहमी करता है, मिसचिफ करता है। तो ऐसा इंसान क्या है? सख्त नाफरमान है। और ऐसे लोग लूजर्स है बहनों, कभी कामयाब नहीं होंगे। अब देखो बहनों, ये सिफत को जान के मैं और तुम क्या सोचेंगे कि यार मैं, है ना, अपने अंदर हमको टटोलना है बहनों, राइट। मुझे और तुम्हें देखना है कि भाई ये बात जो है मेरे और तुम्हारे अंदर ना हो। हाँ, क्या नहीं होना चाहिए बहनों? कि मैं और तुम, हम अल्लाह का जो कलमा पढ़ चुके हैं बहनों, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, कि नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है ना। तो जब मैंने ये कलमा पढ़ लिया, जब मैंने मेरे अल्लाह को मेरा आका, मेरा मास्टर समझ लिया है, तो मुझे फिर गुलामी करने में क्या शक है? गुलामी करने में क्या शर्म है ना। तो मैं जब ये कलमा पढ़ चुकी हूँ तो मैं पूरा पूरा ताबेदार हो जाऊं इंशाल्लाह। उसके बाद क्या है बहनों? मुझे फरना इस्लाह करना है, मुझे जो है वो कतार रहमी नहीं करना है, सबके साथ सुलह रहमी करना है। जो कतार रहमी करने वाला होगा ना बहनों, वो कभी जन्नत नहीं जाएगा, याद रखना बहनों। रिश्तेदारियों को तोड़ने वाला कभी जन्नत नहीं जाएगा। अब बहनों, मैं और तुम अब आंखें खुल रही है, अब इतने सारे लोगों से झगड़ा करके बैठी हूँ, क्या करूं? तो कोई डरने की बात नहीं है, जिंदगी है ना, अल्लाह ने लाके बिठा दिया है ना, तो
ہم کیا کریں گے, پہلے اللہ سے توبہ اللہ کریں گے کہ یا اللہ معلوم نہیں تھا, سب سے جھگڑے کر کے بیٹھی تھی, ہے نا, معلوم نہیں تھا, اللہ معاف کر دے, ہے نا. اور پھر کیا کریں گے, اگر ہو سکے تو یہ رشتے داروں سے بات کر لے, یہ رشتے داروں کو سلام دعا کر لے. اور اگر اتنا ہی اگر وہ ہوتا ہے نا ہمارے اندر کہ بھائی نہیں کر سکتے سامنے, ہاں پتا نہیں, اب اتنا ایگو پرابلم ہوتا ہے کہ کر نہیں پاتے, تو کوئی پرابلم نہیں ہے, واٹس ایپ کا زمانہ ہے, واٹس ایپ پہ میسج کر دو کہ سوری, جو کچھ بھی اب تک ہوا تھا اس کے لیے معافی چاہتی ہوں, نہیں معلوم تھا, آج قرآن کلاس گئے, اللہ نے آنکھیں کھولے, پلیز معاف کر دو. دیکھو معافی تلافی دنیا میں کر لیں گے نا بہنوں, شرم آئے گی یا تو پھر انسلٹ ہو جائے گی, لوگ ہنسیں گے, ہنسنے دو. دنیا کا جو ذلت ہے نا بہنوں, کوئی ذلت نہیں ہے, سب سے بڑی ذلت اور رسوائی آخرت کے دن ہوگی, جب پورے آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک والے انسان, جو آخری انسان ہے, اتنے سارے امتوں کے سامنے اگر اللہ نے کھڑا کر کے سب کے سامنے پوچھ دیا, وہ فلاں بندے نے میری شکایت کر دی, تو بہت ہی ذلت اور رسوائی ہو جائے گی بہنوں. دنیا کے لائن سے کیا کر لو, اس سے اچھا صلح رحمی کر لو, معافی تلافی کر لو. آج زندگی ہے, اللہ کے لیے میں جھک جاؤں گی, اللہ کے لیے میں معافی تلافی کر لوں گی, صرف اللہ کے لیے. حالانکہ وہ میرے سے عمر میں چھوٹی ہوئے گی, وہ میرے رشتے میں چھوٹی ہوئے گی, میری بہو ہوئے گی, میں کیوں معافی مانگوں, پر ہو سکتا ہے کہ میں نے کچھ برا بھلا بول دی, میں نے کچھ بڑے الفاظ بول دی, کوئی بات نہیں ہے, ہم کیا کریں, معافی تلافی کر لیں انشاءاللہ. کس کے لیے, اللہ کے لیے. جو اللہ کے لیے جھکتا ہے نا بہنوں, اللہ اس کو مرتبہ دیتا ہے, اللہ اس کو عزت دیتا ہے. اور جو یہاں پہ اکڑتا ہے نا بہنوں, اللہ اس کو گرا دیتا ہے. ہمیشہ یہ فارمولا یاد رکھو, ہمیشہ عاجز بندے, ہمبل بندے بن کے چلیں گے, اللہ کے لیے جھکیں گے, اللہ دیکھنا دے گا. اور اگر اکڑیں گے نا تو ایسا ذلت دے گا جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے. اوکے, تو فاسق لوگوں کے بارے میں بتا دیا. اب آیت نمبر 30 سے لے کے 39 تک بہنوں, یہ پورا جو ہے آدم علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے. اوکے, آدم علیہ السلام کا پورا واقعہ آتا ہے آیت نمبر 30 سے لے کے آیت نمبر 39. تو میں نے آپ لوگ کو یوٹیوب کا لنک دے دیا ہے, پلیز آپ لوگ جا کے وہاں پہ ایک بار دیکھ لینا, چھٹیاں ہیں 4 دن کی, پلیز ضرور دیکھ لینا. اوکے, پھر آیت نمبر 40 پر آ جاتے ہیں بہنوں, جہاں پہ اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کے بارے میں بتا رہے. بنی اسرائیل کے بارے میں کیوں بتا رہے, الحمدللہ, کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے نہیں چاہتا کہ ہم پہلے کے امتوں کے جیسے بنے. جو پہلے کی امت آئی تھی بہنوں, بنی اسرائیل یا یہودی یا جیوز, اوکے, یہ بہت ہی چہیتی قوم تھی. اللہ نے ان کو پریفر کیا تھا, اللہ نے ان کو پریفرنس دیا تھا, امپورٹنس دیا تھا, ترجیح دیا تھا تمام عالمین پر. یعنی کہ وہاں پر سب تھے بہنوں. اوکے, لائک ایگزامپل چائنیز, جاپنیز سب تھے ہوں گے, مگر اللہ نے کیا کیا, یہودیوں کو جو ہے, اوکے, یہودیوں کی جماعت کو پریفرنس دیا تھا, ان کو بے شمار نعمتیں دیے تھے. فرعون سے بچایا تھا, جو بیٹوں کو قتل کر رہا تھا, بیٹیوں کو زندہ چھوڑ رہا تھا, ان کو کھانا پینا, منو سلوا, ان کو سایہ دینا, ان کو تورات, موسیٰ علیہ السلام, ہارون علیہ السلام, سب کچھ, یعنی اتنا سب کچھ دیا تھا بہنوں ان کو, مگر وہ لوگوں نے کیا کیا, اس کا فائدہ اٹھایا. جیسے کہ ہم لوگ ابھی ان کے بارے میں سوچ کے بولیں گے کہ ایسے لوگ ہیں نا, اللہ نے اتنا دیا پھر بھی دیکھو یہ لوگ ایسا کرتے. تو بہنوں ہم اپنے آپ کا آئینہ خود دیکھے, ہم کو بھی اللہ نے انسان بنایا, مسلمان بنایا, سب سے چہیتی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بنایا, سب سے لاسٹ ہم لوگ آئے ہیں, سب سے پہلے ہمارا حساب کتاب ہوگا, سب سے پہلے جنت جائیں گے, سب میں ہم کو پریفرنس ہے بہنوں. آج ہم لوگ خیر والی امت ہے, مگر آج میں اور تم بھی کیا کر رہے, اس کا فائدہ اٹھا رہے, رائٹ. ہم لوگ کتنے نمازی ہے, کتنے دیندار ہے, کتنے آیتیں قرآن کے لے کے چل رہے ہیں, سب کو پتا ہے, اپنا اپنا سب کو پتا ہے نا. تو بہنوں ہم کو بھی اپنے آپ کو کیا کرنا ہے, ٹٹولنا ہے. جیسے یہ لوگوں نے غلطی کیے ہے, ویسی غلطی ہم نہ کرے بہنوں. یہ لوگوں کو ہے نا اللہ نے من و سلوا کھانا جو ہے وہ ان کو دیا تھا, اس کے بارے میں ڈیٹیل میں آپ کو یوٹیوب میں مل جائے گا میرے آڈیوز میں. مگر یہ لوگوں نے کیا کیا پتا ہے بہنوں, یہ لوگوں نے کہا کہ ہم کو دنیا کا کھانا دو, دنیا کا گیہوں, مسور کی دال, ککڑی, لہسن, پیاز, یہ سب دو. ان کو اتنا
इतना सब कुछ देने के बाद, इनको पाकीज़ा खाना देने के बाद ये लोग बोलते चटपटे खाने चाहिए, हाँ। इनको पानी की भी सहूलत दे दी, मूसा अलैहिस्सलाम ने पत्थर पे मारे, पानी चालू हो गया बहनों। यानी हर एक कबीले वाले जो है ना, मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में 12 कबीले थे, 12 कबीलों को पानी की सहूलत दी गई थी बहनों, मगर ये लोगों ने क्या किया, फिर भी नाशुक्री की, नाफरमानी की। अब मैं और तुम जरा सोचे कि अल्लाह ने मुझे और तुम्हें भी कितनी सारी नेमतें दी है, राइट। मैं और तुम क्या करते हैं? अब मैं बोलूंगी कि हाँ भाई मैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ। कैसे करते हो? तो हम सब जुबान से करते हैं, राइट, हम सब दिल से करते हैं, राइट। तो शुक्र जो है ना बहनों, 3 तरीके से होता है, जुबान से, दिल से, और तीसरा जो है आमाल से। क्या मैं और तुम आमाल से शुक्र अदा करते हैं? देखो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी रात नमाज पढ़ते थे, पूरी रात, और उनके पैरों पे वरम, स्वेलिंग आ जाती थी बहनों। तो हजरत आयशा तआला अन्हा ने उनसे कहा कि या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बख्शे बख्शे आए हो, आप क्यों इतना जो है वो, क्यों इतना ज्यादा जो है वो रात भर इबादत करते हो? समझो बहनों, तुम्हें और मुझे अगर अल्लाह ताला कह देते कि तुम्हारे सब गुनाह माफ हो जाए, माफ हो गए, तुम मुझे बताओ क्या मैं और तुम कभी इतना इबादत कर सकते हैं? हम लोग को तो बशारत ही नहीं मिली, फिर भी हम लोग उठते नहीं है, रातों में इबादत नहीं करते, है ना। अब नबी को तो बशारत मिल गई है, तो इंसान कितना रिलैक्स हो जाना चाहिए, कितना कंफर्ट जोन में होना चाहिए कि भाई मेरे पूरे गुनाह माफ हो गए। मगर वो क्या कर रहे हैं, वो और ज्यादा इबादत कर रहे हैं, और ज्यादा इबादत कर रहे हैं। तो जब उनकी ज़ौजा ने उनसे पूछा कि भाई तुम इतना इबादत क्यों कर रहे हो, तो उन्होंने कहा कि क्या मैं शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? तो इससे क्या पता चल रहा है बहनों, क्या पता चल रहा है? इससे ये पता चल रहा है कि जब अल्लाह तुमको नेमत से नवाजता है तो तुमको और ज्यादा क्या करना है, अल्लाह की इबादत करना है, अल्लाह की बंदगी करना है। हम लोग को जब अल्लाह ने आंखें दी है तो इसका शुक्र अदा मैं कैसे करूंगी बहन? हाँ, मैंने जुबान से कह दिया अल्लाह थैंक यू फॉर दिस आईज, हाँ, दिल से बोली हूँ या अल्लाह बहुत बहुत शुक्रिया अल्लाह ये आंखों के लिए अल्लाह। मगर फिर जो आमाल से का शुक्र अदा करूंगी कि मैं जो हूँ वो बुराई से बचूंगी। अल्लाह ने जिन चीजों को मना किया है मत देखो, मैं नहीं देखूंगी। जिन चीजों को देखने की इजाजत है मैं वो देखूंगी, है ना। कुरान को देखो, अपने घरों के महरम को देखो, माँ बाप को देखो, सवाब है। जो चीजों को देख सकते हैं वो देखो ना, मना नहीं है। मगर जिन बातों को, जिन चीजों को हराम किया है हम लोग बराबर से वो देखते हैं। तो ये शुक्र अदा का कैसा हो गया? हाँ, मैंने मेरे बच्चे को मोबाइल लेके दी, अब मेरा बच्चा मोबाइल को सही से नहीं रख रहा है, यहाँ पटक रहा है, वहां पटक रहा है, यहाँ रख रहा है, वहां रख रहा है। सही से उसको इस्तेमाल करेगा तो मम्मी बोलेगी हाँ भाई मेरा बच्चा वो चीज का बराबर ख्याल रखता है। दिल से तो थैंक यू बोला, जुबान से भी बोला, मगर यहाँ पटकता, वहां पटकता, वहां फेंकता, यहाँ फेंकता, तो क्या तुम और मैं कोई नेमत देंगे बच्चे को? हाँ, क्या बोलेंगे भाई जरूरत ही नहीं है, देखो ये सड़ा मोबाइल ही देने वाली हूँ मैं, है ना। इससे अच्छा आईफोन या कोई भी मोबाइल तू लायक ही नहीं है। तू यहाँ वहां रख देता है, यहाँ छोड़ दिया, वहां छोड़ दिया, वहां घुमा दिया, हाँ, स्क्रीन तोड़ दिया, मैं तो वो दूंगी ही नहीं, है ना। हम कैसे हो जाते हैं? उसी तरह जब अल्लाह ने हमको नेमत दी है, हर नेमत जो दी है बहनों, हम उसका शुक्र अदा दिल से करें, जुबान से करें और आमाल से करेंगे इंशाल्लाह। ओके, तो याद रखे बहनों, हम कैसे बने? शुक्रगुजार वाले बंदे बने। अब जो है यहाँ पे बनी इसराइल ने नहीं किए बहनों, ये लोगों ने नाफरमानी किए, हमको ऐसा नहीं करना है। ये पेज मेरे अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से कंप्लीट कर दी। यहाँ तक जो है सबको समझ में आया बहनों? अल्हम्दुलिल्लाह। किसी को कोई डाउट नहीं है? सबको सब क्लियर है ना? अल्हम्दुलिल्लाह, जी बाजी, जी बाजी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, अगर कुछ क्वेश्चंस रहेंगे तो लास्ट में हम क्लियर करेंगे, हाँ, इंशाल्लाह। अब देखो बहनों, सवाल यहाँ पर ये एक ही उठता है कि अल्लाह ताला का कितना एहसान और करम है। सचमुच बता रही हो बहनों कि अल्लाह ने मुझे और तुम्हें जो है ना वो बताया, हाँ, कि बनी इसराइल देखो कैसा करे, क्या करे। यहाँ पे अल्लाह ताला जो है ना
उनकी कोई वो नहीं कर रहा है बहनों, यानी अल्लाह ताला जो है यहाँ पे जो है ना, एक वो नहीं चल रहा है कि देखो वो ऐसा नहीं ये ऐसा। अल्लाह ताला जो इतने सालों पहले, मूसा अलैहिस्सलाम कितने साल पहले आ रहेंगे सोच के देखो, हजारों साल पहले, है ना। पर अल्लाह तबारक ताला ने मुझे और तुम्हें कितने प्यार से, कितने अच्छे से सब कुछ बता दिया उनके बारे में, कि देखो इतनी बारीकी बारीकी बता दिया कि देखो उन लोग ने ऐसी ऐसी गलती करे थे, तुम लोग ऐसा मत करना, वरना जो अंजाम उनके साथ हुआ है वही अंजाम तुम्हारे साथ होगा। वो लोगों ने सख्त नाफरमानी की, नबियों की इज्जत नहीं करे, जो इल्म उनको दिया गया था उसको रद्दो बदल करे, उनके तौरात पर वो लोग कभी नहीं चले, नबी को कबूल नहीं करे, नबी के नक्शे कदम पर नहीं चले, उनको झुटला दिए। तुमको ऐसा नहीं करना है। आज मैं और तुम क्या करते हैं बहनों? हाँ, आज तुम और मैं क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पे चल रहे? क्या पूरे पूरे चल रहे बहनों? हाँ, हमको पूरे पूरे उन पर चलना है इंशाअल्लाह। ओके, उसके बाद जो है ना बहनों, गाय का किस्सा आता है, पूरा के पूरा गाय का किस्सा आता है। मैंने आप लोगों को यहाँ पे देखो यूट्यूब का लिंक डाल दिया है। आयत नंबर जो है वो 67 से लेके 73। ओके, ये पूरा पूरा गाय का वाकया यहाँ पर आ गया, डिटेलिंग में है बहनों। प्लीज आप लोग इसको जरूर देख लेना आपके ब्रेक में। ओके, जो भी नए बहन है, पुराने बहनों को तो पूरा वाकया मालूम है। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक ताला ने इस वाक्य में हमको क्या बता रहा है कि देखो ये बनी इसराइल को, इनके अंदर है ना बछड़े की मोहब्बत, गाय की मोहब्बत दी। ये जो पूरा सूरा जो गाय के ऊपर है ना बहनों, ये क्यों है पता है बहनों? क्योंकि मेरे और तुम्हारे अंदर भी एक बछड़ा छुपा हुआ है, एक गाय छुपी हुई है बहनों। कहीं ना कहीं हमारे अंदर भी ये हो रहा है बहनों, है ना। हम लोग भी जो है वो किसी ना किसी से मोहब्बत कर रहे हैं। जैसे कि मैं बताती हूँ, एक सेकेंड ना। हाँ, जैसे कि सिस्टर्स, हमारे अंदर बछड़े की मोहब्बत है। अब आप लोग बोलेंगे क्या बछड़े की मोहब्बत? मेरे अंदर तो कोई गाय और बछड़े की मोहब्बत नहीं है। यानी कि बताने का मकसद है कि यहूदियों के अंदर वो गैरुल्लाह की मोहब्बत घुस गई थी, जिसको उन लोग ने क्या किए थे, अल्लाह की मोहब्बत पे तरजीह दे दिए थे। हाँ, अब तुम और मैं भी कोई ऐसा कुछ कर रहे हैं क्या? ये हमको आजमाना है। जैसे कि मेरे अंदर अगर मोबाइल की मोहब्बत ज्यादा है, मोबाइल में मैं सीरियल देखती हूँ, पिक्चर देखती हूँ, ये देखती हूँ, वो देखती हूँ, इतना देखती हूँ कि अजान हो रही है और मैं उसको नजरअंदाज कर रही हूँ, मैं नमाज नहीं पढ़ रही हूँ। समझ में आ रहा है? मैं जो हूँ वो गलत चीजें मोबाइल में देख रही हूँ। तो पता है कहीं ना कहीं मैं क्या कर रही हूँ, मैंने मेरे मोबाइल को क्या बना दिया, बछड़ा बना दिया। जैसे कि ये लोगों ने अपने दिलों में बछड़े की मोहब्बत ज्यादा थी, गाय की मोहब्बत ज्यादा थी, इतनी ज्यादा थी, इतनी ज्यादा थी बहनों। अल्लाह तो दिलों के राज को जानता है, ये लोग जुबान से नहीं बोल रहे थे, पर अल्लाह को इनके दिल का हाल पता था। तो पता है अल्लाह ने क्या किया बहनों, इनको कहा कि तुम लोग गाय जुबा करो। और इनके लिए ये एक्ट जो है, ये काम जो है, इतना मुश्किल था, इतना मुश्किल था बहनों, जिसकी हद ही नहीं थी। समझ में आ रहा है? अब मुझे और तुम्हें भी कोई बोलेगा कि मोबाइल छोड़ दो, तो हम तो मर जाएंगे। मोबाइल तो हमारी जिंदगी है, हर टाइम चेक करते रहते, कोई व्हाट्सएप आया, क्या आया, ये आया, वो आया। अगर दीन के लिए, अच्छे कामों के लिए यूज करे तो मना नहीं है, मगर यही मैं टाइम पास के लिए, और मेरा पूरा वक्त इसी पे जाया हो रहा है, दीन के लिए टाइम नहीं है, नमाजों का टाइम नहीं है। कितनी बच्चियां, टीनेजर्स मोबाइल में जो है वो इतना गेम्स खेलते हैं बहनों, कि उनके पास कुरान का टाइम नहीं है ना। माए परेशान है कि हमारी बच्चियां रात भर मोबाइल में रहती है, वो क्या करती है, इंस्टाग्राम में, टिकटॉक में, पता नहीं कहाँ रहती है, दीन में आते नहीं है। फिर वो लोग के लिए उनका मोबाइल क्या हो गया, बछड़ा हो गया, बछड़े की मोहब्बत। मोबाइल की मोहब्बत अल्लाह की मोहब्बत से ज्यादा हो गई। तो मुझे और तुम्हें भी क्या करना है बहनों, अपने डिजायर्स को, अपने ख्वाहिशात को कंट्रोल करना है। अगर वाकई में ऐसी मोहब्बत कुछ आ चुकी है, तो हम क्या करें, हमारी हमारी जो है ना, हमको कंट्रोल करना है, सेल्फ कंट्रोल। क्या ऐसा ना हो, मैंने कहा ना, 24 घंटे में 8 घंटे अपने दीन के लिए निकालने की हम फिक्रे करें इंशाल्लाह। ओके, अब आ जाते हैं
मैंने गाय का तो बता दी अल्हम्दुलिल्लाह। और हमको क्या करना है, नमाजों को कायम करना है, ज़कात अदा करना है, और रुकू करो रुकू करने वालों के साथ। अब यहाँ पे देखो बहनों, इसका हल तो यही है, अगर बुराई से बचना चाहते हो तो क्या करो, अच्छाई की तरफ आओ। अगर रूम में लाइट आ जाएगा तो अंधेरा अपने आप ही निकल जाएगा, है ना। तो क्या करो बहनों, नमाजों की तरफ चले जाओ। बहुत सारी बहनें घर का काम करते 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 इतना थक जाती है, बाहर शॉपिंग जाके इतना थक जाती है, या तो नमाजों को छोड़ देती है, या तो कजा कर लेती है, या तो बैठ के नमाज पढ़ती है। प्लीज बहनों, अगर कोई भी ऐसे है तो प्लीज ऐसा ना करे, दुनिया के कामों को इतना प्रेफरेंस ना दे कि हम इसको छोड़ दें। उसके बाद क्या कहा गया कि हम ज़कात अदा करें, है ना, हम माल खर्च करें, बिकॉज माल की मोहब्बत भी बहुत दिल के अंदर आ जाती है, दूसरों का गम और दुख समझ में नहीं आता है ना। तो क्या करेंगे, हम माल भी खर्च करेंगे ताकि हमारे दिल से हिर्स और लालच निकल जाए। और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो बहनों, यानी कि जमात में रहो, जमात के साथ रहो, है ना। अपने जो है वो हमको जितना हो सके, ये खासकर मर्दों के लिए भी आता है कि नमाजें जो है वो मस्जिद में पढ़े, हाँ, इंशाल्लाह। और नमाजों में जो है ना बहनों, रुकू भी सजदा भी, और बहुत सारे जो ऐसा होता है कि हम नमाज सही नहीं पढ़ते, तो जब पढ़ ही रहे तो उसको भी हम सही से अदा करें, हर हर अरकान को सही से अदा करें। और जब इस दुनिया में रहेंगे तो जरूर हमको मदद की जरूरत पड़ेगी, है ना, हेल्प तो चाहिए ही चाहिए। तो जब मदद हासिल ही करना है तो कैसे करना है, सब्र से और नमाज से बहनों, याद रखना। हर इंसान को मदद की जरूरत पड़ती है, और मदद कैसे मिलेगी, सब्र और सलाह से। हम लोग क्या करते हैं ना, चिकम चिल्ली कंप्लेन चालू हो जाता है कि अल्लाह को मैच मिली क्या, क्या हो गया मेरे साथ, ऐसा वैसा नहीं। सबर करे, खामोश रहे, अल्लाह के हर फैसले पे राजी हो जाए, पहले 2 रकात नमाज पढ़े। यह हमारी नबी की सुन्नत है बहनों। जब भी हमारे नबी को कुछ भी प्रॉब्लम होता, वो फौरन नमाज की तरफ भागते थे बहनों। तो हमको भी पहला नमाज पढ़ना है, अल्लाह से मदद चाहना है। और ये बहुत भारी बात है ना। अल्लाह ना करे कभी किसी का एक्सीडेंट हो गया, किसी का जनाजा घर पर आ गया, तो हम लोग तो पागल हो जाते हैं ना। तो ये बहुत भारी बात है कि उस टाइम पे सबर का घुट पीना, उस टाइम पे नमाज पढ़ना, इट्स वेरी हार्ड, इट्स वेरी वेरी टफ, राइट। मगर हमको ये करना है, क्यों, क्योंकि कुरान कह रहा है कि अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह की मदद उस वक्त आ जाए तो तुम्हें क्या करना है, सबर और सलाह से। कुछ भी हो, एग्जाम्स हो बहनों, बच्चों के एग्जाम्स हो, शौहर की परेशानी, बच्चे की परेशानी, सबर ही नहीं है, बर्दाश्त ही नहीं है, वी वांट क्विक रिजल्ट, है ना। नहीं हो सकता बहनों। नबियों के साथ कैसे कैसे हालात हुए थे उनके घरों में, मैं तो हैरान होती हूँ कि इंसान पत्थर कब बांधता है बहनों। अपने कमर पे पत्थर बांधते थे सहाबा और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये स्टेज कब आता है, फौरन समझो मैंने एक दिन का खाना नहीं खाई तो मैं नेक्स्ट दिन तो पत्थर नहीं बांधूंगी, करेक्ट। कितने दिन के भूखे होंगे, कितने महीनों के भूखे होंगे, कि पेट अंदर इतना अंदर चला गया कि कमर सीधी नहीं हो रही है। और जब वो कमर को सीधी करना है तब जाके उनको पेटों पे पत्थर बांधना होता था ताकि दे कुड स्टैंड स्ट्रेट। इमेजिन, जस्ट इमेजिन करो बहनों, समझ में आ रहा है। तो कितना उनके अंदर सब्र होगा। हम लोग को यहाँ पे एक टाइम का खाना सही से नहीं मिलता, हम लोग यहाँ कंप्लेंट शुरू कर देते। कभी अल्लाह ना कहे रात का खाना दिन में या दिन का खाना रात में खाते तो बोलते भाई ये रिपीट क्यों हो गया, है ना। कितने बेसब्र, ना बर्दाश्त ही नहीं है, कुछ है ही नहीं जिंदगी, ऐसा लग रहा है। सहाबा और नबी की जिंदगी का देखो बहनों, है ना। तो यहाँ पर हमको अगर मदद चाहिए तो कैसे मिलेगी बहनों, सब्र और सलाह से। और ये बहुत ही भारी है, मगर जो खुशू करने वाले हैं, जो अल्लाह के सामने झुकने वाले हैं, आजिज होने वाले हैं, जिनको पता है वो अल्लाह से मुलाकात करने वाले हैं, जिनको पता है वो अल्लाह के पास लौटने वाले हैं, उनके लिए बहुत आसान है। अगर तुम और मुझे पता है ना कि रिटर्न टिकट हमारी अल्लाह के पास ही है, तो ये हमारे लिए क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। और बनी इसराइल के बेशुमार एहसानात पूरे आयतों में है बहनों, आप लोग एक बार जरूर पढ़ लेना, ओके, आपको समझ में आ जाएगा। इतने सारे एहसानात नेमतें मिलने के बाद
جب ان لوگ نے پھر بھی نافرمانی ناشکری کی, اللہ کا ان پر کیا آ گیا, غضب آ گیا. یہ لوگ کے پاس علم تھا, ان کی تورات تھی, یہ لوگ اس پہ کبھی عمل نہیں کرے. اینڈ دا سیم تھنگ وی آر آلسو ڈوئنگ. قرآن ہے, قرآن پر عمل نہیں کر رہے ہے نا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ہیں, اس پر عمل نہیں کر رہے. سنتوں پر آج نکاح نہیں ہو رہا ہے, سنتوں پہ جب پیدائش ہو رہی ہے نہیں کر رہے, انتقال ہوتا ہے سنت طریقے سے نہیں کرتے ہیں. ہم پورے جب قرآن اور سنت کو چھوڑ دیے ہیں تو غلط علم کے شکار ہو گئے ہے نا. تو انشاءاللہ ہم کو بھی ہمارا صحیح علم لانا بہت ضروری ہے. گائے کا واقعہ تو میں نے ڈال دی, دل پتھر ہو گئے, میں نے واپس سے ریپیٹ کر دی کیا. اوکے, آیت نمبر 83 پر آ جاتے ہیں بہنوں, جہاں پر اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے وہ بتا رہے ہیں کہ ان کو کچھ کمانڈمنٹس ملے تھے, ان کو کچھ باتیں ملی تھی. کس کو؟ بنی اسرائیل کو. اور بنی اسرائیل کو جو باتیں ملی تھی یہ ہمارے لیے بھی ہے. ان کے تورات میں جو ہے یہ ہمارے لیے بھی بہنوں, ہر قرآن کی آیت میرے لیے. اب جب بھی یہودی یا نصرانی کا کوئی آیت آئے گا نا بہنوں, یہ مت سمجھنا کہ اللہ یہ تو ان کے لیے ہے, یہ آیت کافر کے لیے, آیت مشرک کے لیے نہیں, یہ پورے آیت ایمان والوں کے لیے ہے نا. تو ان کو کیا کہا جا رہا تھا بہنوں کہ یہ لوگ سے جو ہے وہ پختہ عہد کیا تھا اللہ نے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ ٹھہرانا ہے نا. یعنی شرک سے بچنا, توحید پر رہنا, الحمدللہ سب سے پہلی بات. دوسری بات, والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ, یتیموں کے ساتھ, غریبوں کے ساتھ اچھی باتیں کرنا, یعنی کہ نیکی کا حکم کرنا, برائی سے ان سے روکنا, نمازوں کو قائم کرنا, زکوٰۃ دینا, یہ سب اچھی باتیں ان کو بھی کہا گیا تھا, ہم کو بھی کہا جا رہا ہے. پر کتنے لوگ ہوتے ہیں جو عمل کرتے ہیں بہن؟ ان کا بھی یہی حال تھا, بہت کم تھے جو اس پر عمل کر رہے تھے. زیادہ تر لوگ کیا ہو گئے تھے بہنوں؟ ہٹ گئے تھے. اور یہ لوگ کچھ آیتوں پہ چلتے تھے اور کچھ آیتوں پہ چھوڑتے تھے. آج ہمارا بھی یہی حال ہے نا بہنوں, جو آیتیں مجھے ایزی لگتی ہے, جو آیتیں مجھے اچھی لگتی ہے, جو آیتیں مجھے آسان لگتی ہے, میں وہ لے لیتی ہوں. ہاں, اور جو آیتیں مجھے مشکل لگتی ہے, جو آیتیں مجھے پسند نہیں آتی, پردے کا آیت ہے قرآن میں پر مجھے نہیں پسند گرمی میں پردہ کرنا, آئی وانٹ ٹو ایکسپوز, میں چاہتی ہوں کہ میں دکھاؤں سب کو میرے اچھے اچھے کپڑے, اچھے اچھے لباس ہے نا, میں میک اپ کر کے بہت خوبصورت لگتی ہوں, اور پردہ کر کے تو کون دیکھے گا, کون تعریف کرے گا, یہ سب ذہن میں آتا ہے رائٹ. اتنے بھاری کپڑے بنانے کا کیا مقصد نا, اگر پردہ آ جائے گا تو حجاب کر لیں گے تو یہ سب ہوتا ہے نا بہنوں. ہم لوگ بھی کتنی آیتوں کو لیتے ہیں, کتنی آیتوں کو چھوڑ دیتے ہیں نا. تو ایسا نہیں ہونا ہے بہنوں, پک اینڈ چوز مسلمان نہیں ہونا ہے, بلکہ پورے ہم کو کیا کرنا ہے, اسلام میں داخل ہونا. جس دن ہم لوگ پورے داخل ہوں گے نا بہنوں, اس دن میں آپ لوگ کو لکھ کے دیتی ہوں کہ ہمارے زندگی میں امن آئے گا, ہماری زندگی میں سلامتی آئے گی, ہمارے زندگی سے غم پریشانی اور سٹریس نکل جائے گا. اگر ہم پورے اسلام میں داخل ہو جائیں گے نا بہنوں, اسلام جتنا خوبصورت اور آسان مذہب کوئی ہے ہی نہیں بہنوں. نہ شادی کے خرچے, نہ پیدائش میں خرچے, نہ انتقال میں خرچے, جو آج کل ہمارے زندگیوں میں ہو رہا ہے, ایسے کوئی خرچ ہوگا ہی نہیں بہنوں. نہ ہمارے اسلام میں ہے کہ 3 ٹائم پکاؤ 3 ٹائم کھاؤ, اتنا پکاؤ اتنا کھاؤ. اسراف کرنا منع ہے ہمارے اسلام میں, ویسٹ کرنا منع ہے. ہمارے اسلام میں کیا ہے؟ سادگی, سمپلسٹی ہے نا. کھاؤ پیو پر اسراف مت کرو, کھاؤ پیو تکبر مت کرو ہے نا, گھمنڈ مت کرو. ہم تو سیلفی لے کے ڈال دیتے ہیں نا, یہ کھائے وہ کھائے. ہم کسی کو بھی بہنوں یہ سب نہ کرے. نظر ہے بہنوں, یاد رکھنا, نظر برحق ہے. تو یہ سب چیزوں سے بھی ہم کیا کریں گے؟ بچیں گے. یہ جو یہودی لوگ تھے نا بہنوں, یہ لوگ دنیا کو پریفرنس دیتے تھے, دنیا کو ترجیح دیتے تھے, دنیا کو پسند کرتے تھے. یہ لوگ آخرت کو کوئی ان کے ذہن میں آتا ہی نہیں تھا بہنوں. اور یہ لوگ نے اپنے آپ کو بیچ دیے بہن, اپنے جو ہدایت ان کو ملی تھی اس کو گمراہی کے بدلے لوگ نے بیچ دیے. تو اللہ تعالیٰ ہم کو بھی یہی کہہ رہا ہے کہ تمہارے پاس بھی ہدایت آ چکی ہے, اس کو جو ہے وہ بیچو مت ہے نا. جیسے کہ دیکھو بہنوں, اگر تم اور میں ہمیشہ کہتے رہتے نا ہدایت چاہیے ہدایت چاہیے, ہدایت پر استقامت چاہیے, تو بہنوں یاد رکھنا, اگر تم اور میں چاہتے ہیں کہ ہم ہدایت پر قائم رہے, استقامت رہے, تو 4 کام کرنا ہے بہنوں. ایک تو قرآن اور سنت پر چلنا ہے,
کیا کرنا ہے؟ قرآن اور سنت پر چلنا ہے تو ہدایت پر قائم رہیں گے. دوسرا کیا ہے بہنوں؟ اس کی دعا بھی ساتھ ساتھ کرے کہ یا اللہ تو نے جو ہدایت دے دی ہے یا اللہ ہم کو اس پر قائم رہنے والا بنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک الرحمہ انک انت الوہاب. یہ آئے گا انشاءاللہ آل عمران کی آیتوں میں آئے گا انشاءاللہ. اور ایسی بہت ساری دعائیں کہ ہمارے نبی مانگتے تھے کہ اے اللہ ہمارے دلوں کو اسلام پر ثابت رکھنا، اس کو مت پھیرنا. ہمیشہ یہ دعا ہمارے نبی مانگتے تھے بہنوں، تو ہم بھی ان دعاؤں کو مانگے، ہے نا. اور تیسرا کیا ہے؟ کائنات پر غور و فکر کرنا. ہمیشہ اللہ کی کائنات پر غور و فکر کرے، اس سے ایمان بہت مضبوط ہوتا ہے بہنوں الحمدللہ. اور چوتھا کیا ہے؟ نیک لوگوں کی صحبت میں رہنا، نیک کمپنی میں رہنا. تو میں واپس سے ریپیٹ کرتی ہوں، قرآن اور سنت پر چلنا، دعائیں کرتے رہنا ساتھ ساتھ، کائنات پر غور و فکر کرنا اور نیک لوگوں کے ساتھ رہنا. اگر ہم الحمدللہ کلاسز کو جوائن کر لیتے ہیں اور جتنے بھی کلاسز ہے اس کا ٹائم ٹیبل آتا رہے گا تو ہم لوگ بھی کبھی بھی کیا نہیں ہوئیں گے؟ گمراہ نہیں ہوں گے، ہے نا. کلاسز سے کنیکٹڈ رہیں گے، نیک صحبت میں رہیں گے الحمدللہ، رائٹ. اور یہ لوگ جو تھے نا بہنوں کبھی موت کی تمنا نہیں کرتے. یہ جو یہودی لوگ ہوتے ہیں، جو یہ منافق لوگ ہوتے ہیں نا، یہ لوگ کبھی موت کی تمنا نہیں کرتے. ان کے اندر ہرس ہوتی ہے کہ میں اور جیوں اور جیوں، بہت زیادہ جیوں، ہے نا. ان کو بہت لمبی لمبی زندگی کی امید ہوتی ہے. یہ کبھی بھی موت کی تمنا نہیں کرتے. میں اور تم بھی موت سے کتنا گھبرا جاتے ہیں، حالانکہ ہمارے اندر کیا ہونا چاہیے بہنوں؟ ہم کو موت کی دعا نہیں کرنا چاہیے نا، دعا نہیں مانگنا کہ یا اللہ موت دے، مگر ہم تمنا ضرور کرے کہ یا اللہ مجھے تجھ سے ملاقات کرنا ہے، یا اللہ مجھے شہید والی موت دے، یا اللہ کلمے والی موت دے، ہے نا. یہ لوگ ایسے نہیں تھے. یہ لوگ ہے نا ہرس تھی ان کے اندر، لالچ تھی ان کے اندر. یہ کبھی موت کی تمنا نہیں کرتے تھے. یہ چاہتے تھے کہ ہماری لمبی لمبی عمریں ہو. آج کتنے لوگ ہیں بہنوں جو موت کا ذکر کرتے تو ڈر جاتے، بولتے ہمارے سامنے پلیز یہ سب باتیں مت کرو، ہے نا. مگر ہماری جو خواہشات ہے، جو دنیا ہے، اگر ہم لوگ دنیا میں پھنس گئے بہنوں تو اس سے باہر نکلنے کے لیے کیا بتایا کہ موت کو اکثر یاد کرو. لذتوں کو ختم کرنے والی موت کو اکثر یاد کرو، ہے نا. دنیا کی ہرس آ رہی ہے، لالچ آ رہا ہے، قطع رحمی کر رہے ہو، ایسا کچھ بھی برائی کر رہے ہو نا بہنوں، فٹ سے موت کو یاد کرنے کا کہ یا اللہ موت برحق ہے، موت آ جائے گی تو کیا کروں گی میں، ہے نا. کبھی بھی موت کو یاد کریں گے نا بہنوں تو بہت سارے گناہوں سے ہم بچ جائیں گے. اور یہ لوگ جبرائیل علیہ السلام کو اپنا دشمن مانتے تھے. کیا کرتے تھے؟ جبرائیل علیہ السلام کو اپنا دشمن مانتے تھے. کیوں یہودی کیوں دشمن مانتے تھے؟ کیونکہ قرآن جیسے جبرائیل علیہ السلام لے کے اترے، اسی طرح تورات ہے، انجیل ہے، سب احکامات وہ لے کے اترتے تھے. کوئی عذاب بھی دینا ہوتا تو وہ لے کے اترتے تھے. تو اس کے لیے جو تھے یہ لوگ یہودی لوگ جو تھے نا، یہ لوگ جبرائیل علیہ السلام کو پسند نہیں کرتے تھے، دشمنی کرتے تھے. تو اللہ صاف صاف کہہ دیتا ہے کہ نہیں، تم لوگ جو ہے وہ دشمنی مت کرو. جو بھی ان کا دشمن ہے وہ اللہ کا دشمن ہے. جو کوئی بھی نبیوں کے ساتھ یا فرشتوں کے ساتھ یا اللہ کے ولیوں کے ساتھ جھگڑا کرے گا، دشمنی کرے گا، تو اللہ جو ہے نا اس کا دشمن ہو جائے گا. اللہ جو ہے نا وہ ڈیفینڈ کرے گا، اللہ دشمنی کرے گا. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو یہ دنیا کے لائن سے بھی ہے الحمدللہ. تو یہاں تک جو ہے اللہ کے فضل و کرم سے جتنا ہو سکے ہمارا سبق جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے. اور الحمدللہ یہاں تک جو ہے ہمارا سبق جو ہے وہ ہو چکا ہے. منڈے سے میں انشاءاللہ فکر کروں گی کہ کچھ اور آیتیں اگر کچھ مس ہو گئی ہے تو میں اس کا ریویژن کرتے ہوئے ہم آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. پہلے دعا پڑھ لیتی ہوں. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آج جو ہے نا بہنوں یہ آخری کلاس ہے. اوکے الحمدللہ.